औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे अहलुल कुरान साथियों, आओ कुरान समझें आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल नमाज के ज़रिए आज हम इंशाल्लाह मिड क्विज ए पार्ट की रिवीजन करेंगे, कुरान पार्ट की। तो हम अदा करेंगे आज लेसन 1 से लेके 11 तक। आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप मेरा साथ दें, तो हम इंशाल्लाह 30 मिनट के अंदर अंदर ये 11 लेसन जो है ना इनको कंप्लीट करेंगे। जी, इस कुरान के कोर्स के मकासद क्या है? कोई भी अनम्यूट होकर जल्दी से मुझे बता दे। अच्छा, आप लोगों से कुरान मेरी को रिक्वेस्ट है समझना कि आप मेरा साथ आसान दें। तरीके से। जी, कुरान को समझना आसान तरीके से। नंबर 2। आप जी, लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। इशारों की मदद से कुरान के 50% अल्फाज सिर्फ 20 घंटों में जी, समझना, सीखना। कुरान को नंबर समझना, 3। नमाज को जी, समझना मौसर तरीके से। नंबर 1 कुरान मजीद समझने का आसान और तेज तरीका। नंबर 2 इशारों की मदद से कुरान के 50% अल्फाज हम सीखेंगे 20 आवर्स में, 20 घंटों में। कुल 20 असबाक हैं जो इंशाल्लाह 10 क्लासों में पढ़ाए जाएंगे इंशाल्लाह। तो हम आगे लेके चलते हैं इसको। जी, आप कुरान के मकासद बताइए, इस कोर्स के मकासद। कोई भी कुरान जल्दी जल्दी समझना बता दे। कुरान समझना आसान हो जाए, नमाज समझ में आ जाए, नमाज मुयस्सर हो जाए, कुरान के साथ ताल्लुक, नेक अमाल, अरबी बोलचाल। एक्सीलेंट जी, इन सब को याद रखिएगा, इज वेरी इंपॉर्टेंट। जी, ये हमारा पूरा सिलेबस है। तो हमने कहाँ तक किया, कौन बताएगा? 11 लेसन में कहाँ तक किया हमने? रब्बना आतीना फिद दुनिया। जज़ाकल्लाह जी। इस ये मिड क्विज के बना हुआ है। जी, सुबहाना का हम सूरत फातिहा से स्टार्ट कर रहे हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुबहाना के कितने टुकड़े होंगे? 2 प्लीज आप सब लोग जो है ना पार्टिसिपेट करें, तो हम इनको कवर कर लें। कौन से 2 टुकड़े हैं? सुबहाना पाक का तू, पाक है तू। सुबहाना और का पाक है तो। अल्लाहुम्मा इसका कोई टुकड़ा होगा या नहीं? नहीं। वा भी हमदी का कितने टुकड़े हैं? वाह और बे भी 4 टुकड़े हैं इसके। और वा और भी साह या तेरे, का हमदी तारीफ का तेरे तेरी लिए, का का तेरी तेरे लिए। तारीफ। जी, का इसके साथ ज़मीर है। व तबारा का कोई टुकड़ा होगा या नहीं? नहीं, वाह और तबारक एक ही है। वाह तबारक। इस्मु का और बरकत वाला है इस्मु का। इसके 2 टुकड़े हैं, इसम नाम का तेरा। जी, तेरा नाम। व ताला कोई टुकड़ा है या नहीं? वाव और ताला टुकड़ा नहीं है, बुलंदो बाला है। जद्दू का तेरी बुजुर्गी, जद्दे अमजद से हम याद रखेंगे। जी, इसके भी 2 टुकड़े हैं, जद बुजुर्गी का तेरी। वा ला इलाहा और नहीं कोई महबूद गैरू का तेरे सिवा, का इसका सेपरेट हो जाएगा। जी, अब ये पूरा आ गया है, तो हम इसको इंशाल्लाह मीनिंग के साथ ही देखते चलते हैं, और साथ साथ हम देखेंगे कि इसके अंदर और क्या क्या है। सूरत फातिहा का खुलासा जी कौन बताएगा जल्दी से? मैं क्या इसलिए आप लोगों से पूछ रही हूँ कि आपकी तैयारी हो जाए।
सूरत फातिहा का खुलासा है हदायत की दुआ, यानी सीधे रास्ते पर चलने की दुआ। इसको याद रखिएगा। आगे हम अल्लाह अकबर जी बताएं इसके मीनिंग। अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है। अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है। अशहदु, मैं गवाही देता हूँ, अन्ना के ला नहीं इलाहा कोई महबूद, इल्लल्लाह सिवाय अल्लाह के। अशहदु, मैं गवाही देता हूँ, अन के ला नहीं इलाहा कोई इल्लल्लाहु महबूद सिवाय अल्लाह के। अशहदु, मैं गवाही देता हूँ, अन्ना के मुहम्मदन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलुल्लाह अल्लाह के रसूल हैं। अशहदु, मैं गवाही देता हूँ, अन्ना के मोहम्मद रसूलुल्लाह के मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। हैया आओ अलस्सला, नमाज की तरफ। हैया आओ अलस्सला, नमाज की तरफ। हैया आओ अलल फला, कामयाबी की तरफ। हैया अलल फला, आओ कामयाबी की तरफ। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है। ला इलाहा इल्लल्लाहु, नहीं कोई इलाह सिवाय उसके। जज़ाकल्लाह जी। अच्छा, इसमें आप देखेंगे अल्लाह क्या है। अल्लाह इसम है, अकबरू फिर अल्लाह इसम है। बताते जाएं इसमें क्या इलाहा क्या है। आप बोलेंगे नहीं तो ये कैसे आगे आगे चलेगा। इलाहा महबूद, इसम है, अल्लाह फेल का है, हरफ है, क्या है, जमा है, वाहिद है, इसम है। मुन्नस है, मुज़क्कर है, क्या है। तो ऐसे ऐसे आप बताते चले ना साथ। अच्छा, मुझे कौन बताएगा हिया अल सलाह और हिया अल फलाह में कितनी बातों का जिक्र है। इन दो अल्फाज बात। का कोई टुकड़ा है या नहीं। जी ठीक है, दो बातों का जिक्र है। कौन कौन सी दो बातें हैं। सलाह और फलाह, कामयाबी। जी, फलाह और कामयाबी, तो इनके कोई टुकड़े हो सकते हैं, हैया अल सलाह, हैया अल फलाह। नहीं। जी नहीं टुकड़े हो सकते हैं इनके। जज़ाकल्लाह जी। और हैया क्या है। अला हर्फ है, तो हैया क्या है। अल्लाह फेल है। क्या हर्फ है। अला हर्फ है, हैया। फेल है। जी, दौड़ो। तो अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह में हमारे लिए क्या सबक है। इसमें क्या पैगाम है। अल्लाह की वादानियत का। ला इलाहा इल्लल्लाह, कोई महबूद नहीं अल्लाह के सिवा, तो हम इसकी नफी करते हैं कि यहाँ पे शिरक की नफी अल्लाह करते की हैं। जात सिर्फ एक है। एक ही है। आप ना थोड़ा सा कॉपरेट करें मेरे साथ, तो फिर हम अच्छे से इसको कर लेंगे। अजान का खुलासा क्या है। अल्लाह ताला की तरफ से मखसूस औकात में मुलाकात और कामयाबी के लिए दावत का ऐलान। तो उसमें क्या कामयाबी है और मुलाकात क्या है। मुलाकात नमाज के लिए हाजिर होना, और जी कामयाबी अल्लाह की इबादत करना, अल्लाह या की अल्लाह की रजा। तरफ हैया अला सलाह, रुजू करना। कितने हैया हमारे अला साथ लोग सलाह, हैं। 18। नमाज की तरफ जी आना। जी, आओ तरफ। तो अल फलाह कामयाबी है, तो हैया अला सलाह, हैया अल फलाह में ये दोनों चीजें हैं। अच्छा, हैया अलल फलाह के बाद दो मर्तबा ये भी अल्फाज कहे जाते हैं, अस्सलातु खैरुम मिनन नौम। इसमें हमें क्या कहा जाता है और क्यों कहा जाता है। इसलिए ये कि फजर की अजान के बाद होती है, और इसमें है जी कि जी नमाज बेहतर है नींद से। बेहतर है। तो हमें क्या बताया जा रहा है कि हमने सोना नहीं, नमाज के लिए उठना है। ये अल्लाह उठना ताला है। की इबादत का वक्त है। तो ये अल्फाज कितनी बार दोहराए जाते हैं। दो दो बार। दफा, दो दफा। जी, दो दफा दोहराए जाते हैं। इससे हमें पता चलता है कि नींद बेहतर नहीं है, नमाज नींद से बेहतर है। जी, अकामत के अल्फाज ये कितनी बार कहे जाते हैं और कब कहे जाते हैं।
قد جب البتہ نماز شروع ہونے قامتی لگتی ہے کھڑی نماز ہو شروع گئی ہونے لگتی ہے الصلاۃ نماز دو مرتبہ ایک کہی ایک جاتی ہے اور جب نماز کھڑی ہونے والی ہوتی ہے تب جی جماعت کھڑی ہو جاتی ہے تو تب ہمیں یاد دلایا جاتا ہے کہ البتہ کھڑی ہو گئی نماز نماز یہ جماعت کے لیے بلایا جا رہا ہے. جی جی جماعت کے لیے بلایا جاتا ہے وہی نا جب نماز کھڑی ہونے والی ہوتی ہے جماعت ہونے والی ہوتی ہے تو پھر بلایا جاتا ہے پھر یہ الفاظ ادا کیے جاتے ہیں نا بالکل یہ الفاظ ادا کیے جاتے ہیں اور ہمیں احساس دلایا جاتا ہے کہ جلدی سے آ جائیں نماز کھڑی ہونے والی ہے یا جماعت کھڑی ہو چکی ہے وضو کے بعد کی دعا اور اذکار سلائیڈ کے دیکھے بنا کون بتائے گا کیا ہے دعا ادھر وضو کے بعد کی دعا اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین. شروع سے بتائیں نا اشہدو میں دوسری گواہی دعا ہے دیتا میم ہوں یہ دوسری دعا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ. جی اس کے بعد پھر بولیں گے اللہم اجعلنی من التوابین التوابین واجعلنی من المتطہرین. متطہرین والتطہرین. اچھا یہاں پہ دعائیں سلائیڈ میں دکھائی نہیں گئی ہے آپ لوگوں کو نہیں جی میم وضو سے پہلے سے تو پوچھنا اس چاہتے سے ہیں ہم نے سیکھا تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا جو لوگ اس دعا کو پڑھیں گے تو ان کے لیے کیا ریوارڈ ہے ان کے لیے 8 جنت دروازے کے جنت دروازے کے کھلے 8 جائیں. دروازے کھلے ہیں جس سے مرضی انٹر ہو جائے. ماشاءاللہ تو ہمیں چانس دیا جا رہا ہے کہ جنت میں جانے کا تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں لے کے چلیں گے تو ہم انشاءاللہ اپنے عمل کو بہتر بنا سکتے ہیں اور اس دعا کو یاد رکھیے گا بی ساتھ اسمی نام 2 ٹکڑے اللہ اللہ اسم ہے اشہدو میں گواہی دیتا ہوں انا کہ انا کیا ہے ان کے لا الہ حرف ہے حرف ہے حرف لا جار لا کیا ہے وہ بھی ہر لا حرف ہے لا بھی الہ حرف کوئی جار ہے معبود کوئی معبود نہیں اللہ لا مگر سوائے اللہ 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 کیا ہے حرف ہے اور اس کا مطلب ہے سوائے یا مگر سمجھ نہیں آئی مجھے اللہ حرف ہے میم وحدہ کتنے ٹکڑے کریں گے دو وہ اکیلا ہے وحدہ ایک ٹکڑا وہ اور ٹھیک ہے لا نہیں شریکا کوئی معبود کا اس کے ساتھ ضمیر ہے لاہو دو ٹکڑے ہوں گے اس کا وا اور اشہدو میں گواہی دیتا ہوں انا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم عبدو کے کتنے ٹکڑے ہوں گے 2 ٹکڑے. عبد بندے عبد ہو اس کے بندے ورسولہ کتنے 2 ٹکڑے ٹکڑے ورسول اور اس تین کے ٹکڑے رسول. واؤ واو اور ملائیں گے تو ساتھ 3 ٹکڑے ہوں گے اللہم کوئی ٹکڑا ہوگا یا نہیں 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 ایک ہی ورڈ ہے اللہم اسی میں اے چھپا ہوا ہے جی بالکل اجعلنی کتنے ٹکڑے ہوں گے 2 دو ٹکڑے. میں اجعل بنا دے اجعل نی مجھے. اور نی پڑھنی ہے مجھے. اجعل کیا ہے اور نی کیا ہے اجعل بنا دے نی مجھے. اور جل بنا دے جی من سے من کیا ہے مین حرف ہے حرف التوابین مونس ہے مذکر یہ اسم ہے. جمع ہے جمع ہے اور مونس ہے یا مذکر مذکر مونس جی ہے یا نون سے ہمیں پتا چلا کہ یہ مذکر ہے وجعلنی کتنے ٹکڑے اور بنا دے مجھے 3 ٹکڑے واؤ اجعل اور نی ماشاءاللہ جی من المتطہرین یہ بھی جمع ہے اور مذکر ہے پاک صاف رہنے والوں میں سے ماشاءاللہ کتنی پیاری دعا ہے جی وضو کے بعد کی دعا کی فضیلت نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کوئی بھی
वजू करे और फिर ये दुआ पढ़े तो जन्नत के 8 दरवाजे उसके लिए खोल दिए जाते हैं, वो जिससे चाहे दाखिल हो जाए। तिरमिजी की हदीस है। तो माशाल्लाह कितनी प्यारी हदीस है। तो हम इससे लेसन लेंगे और इसको याद करेंगे और अपने अमल में लेके आएंगे इंशाअल्लाह। ऑलरेडी हम कर चुके हैं, तो इस हदीस को याद रखिएगा। सुबहाना का कितने टुकड़े होंगे? कोई दो। टुकड़ा नहीं, सुबहाना पाक है। रब्बी या 2 टुकड़े, मेरा रब, रब रब और जी या 2 मेरा, टुकड़े होंगे। अल अजीम, अल से हमें पता चला कि इसमें खास है इसमें खास है, अजमत वाला। जी। अच्छा, ये रब्बी क्या था? इसके 2 टुकड़े बनाए ना आपने? जी, रब पालने वाला, परवरिश करने वाला, जर्रे से रब्बी कमाल तक इसमें और पहुंचाने या वाला। इसके साथ जमीर लगा है। अच्छा, एक बात मैं भूल गई, इसमें कितनी बातों का जिक्र है? सुबहान रब्बिल यल अजीम, और ये कब पढ़ते हैं? ये रुकू में पढ़ते हैं। रुकू की तस्बीह है ये। रब्बी मेरा और रब, इसमें कितनी बातों का जिक्र है? 3 बातें। 3 2 बातों का। नहीं, एक्चुअली 4। वो रब है, वो मेरा रब है, और वो अजीम है, वो पाक है। तो आगे दूसरी तस्बीह में भी हम इन दोनों को देखेंगे कि उसमें कितनी बातें थे और इसमें, और कौन कौन सी इसमें थी और कौन कौन सी उसमें थी। तो आप याद रखिएगा। तो इसके साथ हमने कौन सा टेबल किया था? रब्बुहु, रब्बुहुम, रब्बुका, रब्बी, रब्बुना। रब्बुना। रब्बुकुम, रब्बुना, रब्बुहा। बिल्कुल जी, ठीक है। सामी अल्लाहु, सुन ली अल्लाह ने। ली मन के कितने टुकड़े होंगे? 2 दो, दो ही और मन। और हमीदाहु, तारीफ उसकी, कितने टुकड़े? 2 दो। उसके अच्छा, हमद इसमें कितनी तारीफ। बातों का जिक्र है? मैंने आप लोगों से ऊपर कहा था कि हम इसमें भी देखेंगे। 4 बातों का जिक्र है इसमें भी, या है इसमें भी या 4 नहीं है, बातों मुझे कौन बताएगा? सुभान अल्लाह कहा गया है, यानी अल्लाह ताला हर ऐब और नक्स से पाक है। रब वो हमारा रब है, और उसके बाद फिर हमारा रब है। रब्बी का मतलब ये है कि वो हमारा पालने वाला है, हमारे जर्रे जर्रे का पालने वाला है, हमारी परवरिश करने वाला है, और अल आला के सबसे ज्यादा बुलंद है। जी, रुकू से उठते हुए ये कलमात कह जाते हैं तो अल्लाह सब की सुनता है। हम सम टाइम कहते हैं ना कि आप मेरे लिए दुआ कीजिए, प्लीज आप मेरे लिए दुआ करेंगे, मेरी तो मैं क्या करूं, मेरी ये मसला हल नहीं हो रहा। तो हम अल्लाह ताला से खुद दुआ करेंगे, खुद उसकी तारीफ करेंगे। तो अल्लाह ताला यहाँ पे सबकी सुनता है। अल्लाह ताला हमारी हमद का मोहताज नहीं है। अल्लाह ताला को हमारी जरूरत नहीं है, हमें अल्लाह ताला की जरूरत है, क्योंकि हमारी जगह कोई कितने और लाखों लोग हैं जो हमारी जगह कवर कर सकते हैं। रब्बना कितने टुकड़े होंगे? कोई टुकड़ा 2 होगा टुकड़े या नहीं? दो। नाम, हम रब और रब। वाला का, ये कौन अनम्यूट है पीछे से उनके चल रहा है? 3 वाला का कितने टुकड़े? वा 3 और ला, ला का लिए तेरे। का तेरे। अल्हम्दु, हर किस्म की तारीफ। अच्छा, ये हर किस्म या तमाम क्यों लगता है साथ? ये खास है कि अल्लाह के सिवा तारीफ किसी की और भी शुक्र ये तारीफ का जो जो है। जिक्र अल है। होता है ना, ये तमाम या हर किस्म का मीनिंग देता है, अल खास के लिए। तो इसमें कितनी बातों का जिक्र है? 2 बातों का, तारीफ रब्बाना दो और बात, शुक्र। कहते हुए तारीफ और हमें शुक्र। क्या ज़हन में रखना चाहिए कि अल्लाह की तारीफ। एकदम से हमारे दिल से अल्लाह की तारीफ और उसका शुक्र निकले। तो हम के कितने मायने हैं? 2 2 मायने, शुक्र हर और किस्म की तारीफ और शुक्र। शुक्र और तारीफ। जज़ाकल्लाह जी। रुकू से उठते हुए ये दुआ नबी पाक सल्लम ने पढ़ी थी, तो अल्लाह ताला को ये दुआ बहुत पसंद आई थी। इसमें नबी पाक सल्लम का कितना शुक्र है? तो मिल आ
भरने के बराबर अस्समावाती आसमानों के, तो ये क्या है, जमा है वाहिद है? समावाती जमा जमा। है। वा और मिल आ भरने के बराबर अल अर्द जमीन, अर्द क्या है? इसम अल अर्द इसम है, मुज़क्कर है या मोनस? मोनस है। मुअन्नस। वा और मिल आ भर के मा जो बैनाहु मा उनके दरमियान, ये बैनाहु मा दो के लिए डुअल का सीगा, आगे चल के पढ़ेंगे तो इसमें क्या क्या शामिल है बैनाहु मा में? जमीन और जमीन और आसमान। जमीन आसमान आसमान के दरमियान। और बिल्कुल। दरमियान। वा और मिल आ भर कर मा वो तमाम चीजें जो शेता तू चाहे, मिन से, शे इन किसी चीज में, बादू उसके बाद। तो देखें कि इसमें नबी पाक सल्लम अल्लाह ताला का कितना शुक्र कर रहे हैं। पहले कह रहे हैं कि आसमान और जमीन के दरमियान कितनी खला है, उसको भरने के बराबर। फिर वो हर चीज जो इस दुनिया में है, हर चीज के बराबर। तो क्या हम इतना अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं? क्या हमारी आदत है कि हमें जब कोई नेमत मिले या हम कोई चीज हमारी पसंद के हमारे पास आ जाए तो हम शुक्र अदा करते हैं? क्या हम ये सोचते हैं कि हम दिन में कितनी बार अल्लाह ताला को शुक्र अदा करते हैं, और कितने कितने अल्लाह ताला से मोहब्बत है हमारी, हम किस तरह अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं, सिर्फ जुबान से, दिल से, या नेक नियति के साथ? सुबहाना कितने टुकड़े होंगे? कोई टुकड़ा नहीं, एक ही है। टुकड़ा ही है ये। रब्बी दो रब दो टुकड़े। है। दो टुकड़ा, रब और आला। आला एक ही है। ठीक है। जी आप भी इसमें बताएं कितनी बातें हैं? इसमें चार बातें हैं मैम, इसकी भी सेम वही चार बातें हैं इसी तरह से कि अल्लाह ताला पाक है, हर ऐब और हर नुक्स से पाक है, और वो रब है। दूसरी बात है, तीसरी बात यह है कि वो हमारा रब है, यानी हमारे जर्रे जर्रे का पालने वाला, हमारे जर्रे अपनायत है जी। वाला, अपनायत के साथ। और आला वो सबसे बुलंद है हर चीज से। जब हम सजदे में जाते हैं तो सजदे में अल्लाह के सबसे ज्यादा करीब होते हैं, तो हमें सबसे ज्यादा आजिज़ी और इनकिसारी होनी चाहिए, और उसी इनकिसारी के साथ हमें ये दुआ पढ़नी चाहिए, सुभान रब्बियल बिल्कुल आला। अल्लाह सबसे बुलंद है। जी। अल्लाह की पाकी, उसका रब होना, अपनायत के वो मेरा रब है, जैसे कहते हैं ना ये मेरा बेटा है, मेरी बेटी है, ये मेरी चीज है। तो हम इतने प्यार से और इतनी अपनायत से कहते हैं, तो जब हमें ये हम इकरार करते हैं कि मेरा रब है, तो अल्लाह ताला खुश होता है और कहता है कि देख मेरा बंदा कितनी मुझे बुला रहा है और मैं क्यों ना उसकी सुनूं। अल आला सबसे बुलंदो बाला है। अच्छा, अल आला क्या है? इसम खास। फिर से देखें। वो किधर गई है मेरी चिलबुली सी चिड़िया? सिफ्त है, सिस्टर जायदा सिफ्त। शायद बताएंगे इनको यही समय क्या है? ये सिफ्त है ना। जैसे जी सिस्टर जायदा बताना नहीं चाह रही। अच्छा, इसम सिफ्त मार्फा। है, इसम है अल आला, इसम सबसे मार्फा है। बुलंदो बाला सिफ्त है। तो ये इसम है। जल्दी से बोलें प्लीज, हमने आगे निकलना है। जी ये इसम मार्फा सब है। है। इसम मार्फा क्या होता है? इसम खास। बस ठीक है जी। अब हम देखते हैं तशाहुद। तशाहुद में हम पढ़ते हैं अत्ताहियातु, सभी कौली मैम इबादतें। एक बार उसको क्लियर कर देना कि वो इसम ही है कि इसम खास। जी आला ये, अब मुझे लगता है यही समय, लेकिन हम बात से सर से करेंगे इंशाल्लाह। ठीक है। अल के साथ आला और हरफ जर भी साथ लगे। अत्ताहियातु सभी कौली बातें, लिल्लाही अल्लाह के लिए। अत्ताहियातु क्या है? वाहिद है, जमा है, मुनस है, मुज़क्कर है, इसम है, फेल है। अत्ताहियातु इसम है और जमा है। और क्या है? जमा
अलिफ ता लगा तो मुअन्नस, लिल्लाही अल्लाह के लिए, दो टुकड़े, ली अल्लाही अल्लाह के लिए, वस्सलावातु वाव और अस्सलावातु सभी बदनी बातें। जी बताते चले ना साथ साथ। जी, वा इसके दो टुकड़े हैं, वा और अस्सलावातु सभी बदनी इबादतें। ये भी इसम है, खास इसम है, जमा है। वत्तय्यबातु वाव और अत्तय्यबातु ये भी खास इसम है, अल लगा हुआ है और जमा है कि सभी बदनी इबादतें। तो ये इसके आपने बताया ये जमा मोनस है, तो इसका मुज़क्कर क्या होगा? ये किसकी जमा मोनस है? तय्यत, तहियातुन असल मोनस है, तो इसकी जमा है अत्तहियातु लिल्लाही अल्लाह के लिए, वसलावातु और सभी बदनी बातें। बदनी बातों में क्या क्या चीजें आएंगी? कौन कौन सी बदनी बातें हैं? नमाज, रोजा, ज़कात, नमाज, हज। रोजा, ज़कात, हज, और तबलीग करना, तय्यबात में कौन कौन सी हैं इबादत? तय्यबात में सदका, खैरात, ज़कात, सदका, खैरात, और ज़कात भी। बिल्कुल, ज़कात, सदका, खैरात। तो इसमें हमने याद रखना है कि हमने 3 इबादतें सीखी, कौली बातें, बदनी बातें और माली इबादत। अस्सलामु, सलाम हो, अलैका आप पर कितने टुकड़े होंगे? 2 टुकड़े होंगे। अलैका का हमने टेबल किया है। अलई और का अय्य- दो टुकड़े, अलई का। अय्युहन नबिय्यु, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वा और रहमतु रहमतु अल्लाही अल्लाह की, वा और बरकातुहु बरकत हो उसकी। अस्सलामु सलाम हो, अलैना में कितने टुकड़े हैं? अलईना में दो, भी 2 टुकड़े हैं, अलई और ना। अलैना, अलै और ना, हम पर। वा अला 2 टुकड़े, वा और 2 अला टुकड़े हैं। इबादिल्लाही अल्लाह के बंदे, अस्सालिहीन जो नेक हैं। वाहिद जमा है, मोनस है, मुज़क्कर है। जमा है ये और साले की जमा है। जमा साले है, की जमा है तो सालिहून, सालिहीन मुज़क्कर, दोनों जमा बन सकती हैं। मुज़क्कर जमा है। मुज़क्कर जमा है। माशाल्लाह सिस्टम जी। है जी साले। या नून से हमने याद रखना है कि ये मुज़क्कर जमा है। अशहदु, मैं इसम गवाही देता मुज़क्कर हूँ। जमा है, इसको कहेंगे। जमा, जी जमा मुज़क्कर है। अशहदु, मैं गवाही देता हूँ, अन्ना के, अन्ना क्या है? अन के, ज़मीर है। हरफे जार, हरफे जार। ज़मीर तो सिस्टम नहीं है ना। ज़मीर क्या है? का, की, कुम, या, नी। हरफे ला जार। नहीं, इलाहा कोई माबूद, इल्ला स्वाय अल्लाहु अल्लाह के। तो ये इल्ला क्या है? व अशहदु, और मैं गवाही देता हूँ, अन्ना के मुहम्मदन मोहम्मद है, इसम है, अन्ना हर्फ है, अब्दुहु उसके बंदे, हु इसके साथ ज़मीर है, व रसूलुहु और उसके रसूल। तो इसमें क्या बताएंगे कि हमारे लिए इसमें क्या क्या चीजें आती हैं और अल्लाह का इनाम किन लोगों पर है? अंबिया, सालिहीन, शुहदा, हम्म, सिद्दीकीन। सिद्दीकीन, सिद्दीकीन, हाँ सिद्दीकीन। जी, अलैना से क्या मुराद है? अलैना इसमें हम शुमार हो जाते हम हैं कि पर। हम, बिल्कुल हम लोग ठीक भी, है। हम सारे शुमार हो जाते हैं, हमारे हम तमाम लोग। यहाँ पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम और फिर सालिहीन पर। मैडम ये अल्लाहुम्मा, अन्ना जो है, अन्ना क्या क्या होगा, हर्फ होगा? अन अन और अन्ना हर हर्फ में, जी अन और अन्ना हर्फ है। ओके। सर ने तीनों और चीजें, मैम 4 इल्ला, चीजें बताई। इल्ला का भी बता देना, इल्ला।
मगर सवाए ये भी हर्फ है। ठीक है। अल्लाहुम्मा अल्लाह सल्ली रहमत भेज अला हर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, इस वा और अला आल पर। आल में क्या क्या चीजें शामिल है? खानदान वाले और इत्तबा करने वाले। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कमा जैसा या जैसे सल्लैता भेजी रहमत तूने अला पर हर्फ इब्राहिम इब्राहिम इस्म व अला और आल पर इब्राहिम इब्राहिम अलैहिस्सलाम की। तो यहाँ पे किस बात का जिक्र है? रहमत भेजने का, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे उसी तरह से जिस तरह रहमत भेजी इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर। इन्ना का बेशक तू का साथ में लगा है। हम हमीदुन तारीफ के काबिल। हमीदुन क्या है? हम्द की हम तारीफ। मजीदुन बुजुर्गी वाला, जद्दे अमजद। तो यहाँ पे हमने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बानियों को याद रखना है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी मुश्किलें झेली और कैसे इस्लाम लेके आए। तो हमने इन कुर्बानियों को याद करना है। तो हमने अपना भी मुहासबा करना है कि क्या हम इतनी एफर्ट करते हैं नमाज पढ़ने के लिए, कुरान सीखने के लिए, हम दूसरों को सिखाते हैं, हम कितना टाइम देते हैं। मैम ये इन्ना का 2 टुकड़े होंगे, इन्ना बेशक का तू। जी जी, इन्ना इन्ना और का। जी, यहाँ पे बरकत के कितने मायने हैं? बरकत के मायने क्या हैं, कोई बताएगा? अच्छा, आप लोग ना आज अच्छे से साथ नहीं दे रहे हैं मेरा। बरकत के मायने खूबी, भलाई, नेमतों का अता करना, तरक्की जी, होना। आल के कितने मायने हैं? 2 है ना। आप सल्लम के औलाद और अज़वाज मोहतारात इत्बा करने वाले, तो इत्बा में हम भी शामिल हैं। सल्लैता खानदान वाले हैं, तो बेजी रहमत अहल क्या होता है? अहल अहल खानदान। औलाद। खानदान और औलाद बा। तो हम अल्लाह हुम्मा अला बारिक बरकला, जैसे ईद मुबारक अगर हम करते हैं ना, अला पर मोहम्मद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अला और आल पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पर, कमा जैसे बारकता बरकत अता की तूने अला पर इब्राहिमी इब्राहिम पर व अला और आल पर इब्राहिमी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की। इन्ना का बेशक तू हमीदुन काबिल तारीफ है, मजीदुन बुजुर्गी वाला है। तो यहाँ पे हमने देखा कि बारिक बारिक के 2 मानी है। बरकत अता की, बरकत अता करना, जैसे तूने इब्राहिम अलैहिस्सलाम और उसकी आल पर बरकत अता फरमाई। तो क्या हम दुआ कर सकते हैं कि ऐसे ही अल्लाह ताला हम पर बरकत अता कर और हमें भी सालिहीन और सिद्दीकीन में शामिल फरमा। जी मैम, बिल्कुल सही। रब्बना लेकिन सैयदना इब्राहिम कितने को तो टुकड़े? वजह दी गई कि सारे अंबिया उनकी औलाद में से हैं। तो बिल्कुल। रब्बना है हमारे पास। के भी 2 टुकड़े हैं, रब और ना, हमारा रब। आतीना 2 इसके टुकड़े भी हैं, 2 टुकड़े दे हमें, हैं। आती हाँ, दे ना हमें। ना से हमें। फिर दुनिया 2 दुनिया टुकड़े में हैं, फी फिर क्या है? में दुनिया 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 में। दुनिया क्या है? दुनिया दुनिया जमा इसम है है, अदना की। अदना की जमा। दुनिया मोनस और अदना मोनस है वाहिद है। और हसनत क्या है? भलाई। लाई गोलता ये हमें भी बता मोहनस रही है कि वाफी मोनस है। और और में अल में आखिराती आखरत। अल आखिरत आखिरात वाहिदा जमा है, मोनस है, मुजक्कर है। अल आखिरा मोनस वाहिद है। है, मोनस मोनस है, वाहिद। वाहिद। मोहनस।
जी हसनातुन मुन्नस है भलाई। मुअन्नस वाकी ना के कितने टुकड़े होंगे? इसके तीन। 3 टुकड़े होंगे। 3 टुकड़े, सॉरी। वाह हाँ और की बचा ना हमें। अजाबुन अजाब से, अन्नार आग से। अन्नार क्या आग है? इसम है, मुअन्नस है ये भी। खास इसम। मुन्नस है जी। जहाँ पे हम दुनिया और अन्नार को याद रखेंगे क्योंकि यहाँ पे कोई मुनस का साइन नहीं है, तो बाकी हमें पता चल रहा है आखिरातु और हसनात के साथ गोलता दिया हुआ है। ये दोनों मुअन्नस हैं, जो दुनिया है और अन्नार। हंसना जो है जी ये बिल्कुल दोनों मुनस है। फेल होगा, क्या होगा ये इसम क्या होगा। ब्रदर आप किस चीज की बात कर रहे हैं? मुझे हसना एक्चुअली आपकी हसना कट कट के आवाज आ रही। हसना हाँ, ये मुनस है नहीं मुन्नस है लेकिन लाई। इसम होगा। इसम है, इसम तनवीन है इसम ना ऊपर। तो आपको तनवीन देखे ना, ता पे तनवीन है ना, तो हमने इसम की क्या डेफिनेशन देखी थी? अल होगा, आन, इन, उन। ओके शुक्रिया। जी नमाज के बाद वजू की अहम दुआ है ये। अल्लाहुम्मा अल्लाह इन्नी मदद फरमा मेरी। आनत से हम याद रखते हैं। इसके कितने टुकड़े हैं? दो इसके टुकड़े हैं। 2 टुकड़े। 2 टुकड़े हैं। और कौन कौन से? इन अन मदद फरमा नी मेरी। अला क्या है? हुरूफे अला जार अला है। पर हरफ है, हरफे जार। जिक्री का, तेरा जिक्र तेरा या जिक्र याद करने करने पर पर। कितने टुकड़े होंगे? 2 दो टुकड़े। और 2 जिक्र टुकड़े। का व शुक्र का, और तेरा शुक्र कितने टुकड़े? 3 टुकड़े। वाह 3 और शुक्री शुक्र का तेरा, और तेरा शुक्र करने पर। व हुस्नी 2 इबादत। इबादती का, वाह और हुस्नी और इबादती का, इबादत का तेरी, और तेरी अच्छी इबादत करने पर। हुस्नी अच्छी इबादती का, तेरी इबादत। तो ये दुआ कब पढ़ते हैं? और ये नबी पाक सल्लम ने कौन से सहाबा कराम को ये दुआ सिखाई थी? हजरत मुआज मुआज बिन बिन जबल जबल को। मुआज बिन हजरत जबल मुआज हजरत बिन मुआज हर जबल को नमाज के बाद 3 सल्लम बार। ने उन्होंने बताया था कि उनका जी हाथ पकड़ा, फिर बड़ी मोहब्बत से उनसे कहा कि कसम खा के कहा कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, और फिर फरमाया कि मैं तुम्हें वसीयत करता हूँ। पहले हाथ पकड़ा, फिर मोहब्बत से कसम खाई, और फिर वसीयत की कि नमाज के बाद इसको पढ़ना ना छोड़ना। जी नमाज के बाद ये दुआ पढ़ना कभी ना छोड़ना। कभी ना छोड़ना। हम इसको जी तशहद के तो बाद इसमें हमें पढ़ना चाहिए, जिक्र तशहद में बैठ के सलाम से पहले। जी सॉरी मैंने कहा हमें इसमें नमाज के में पढ़ना चाहिए ना इसको, तशहद में बैठ के सलाम से पहले वाली दुआओं में। इसका आप बाद नमाज के में भी बाद पढ़ में सकते जिक्र हैं। आया हुआ है। बाद में नमाज के मैंने तो पढ़ा है, लेकिन शायद आप भी नमाज के ठीक हो, बाद में मुझे इस हमने तो चीज का पढ़ा इल्म हुआ है नहीं है। इसको। नमाज जी के बाद में पढ़ते हैं। लेकिन तशहद तशहद में भी तो नमाज यानी कंप्लीट हो चुकी होती है, और तशहद में हम बैठ के पढ़ सकते हैं ना ये। पढ़ जी तो सकते हैं। इसमें कितनी चीजों का जिक्र आया है? अल्लाह के अल्लाह को याद करने इसमें का, उसका शुक्र करने शुक्र का, और कर उसकी 3 और अच्छी इबादत का। अच्छी इबादत करने का, 3 चीजों का जिक्र आया है। 3 बातों। जिक्र, अच्छा शुक्र और ये इबादत। बातें ना साथ साथ याद रखा करें। सूरत इखलास कुल बिस्मिल्लाह रहमान रहीम कुल हु वल्लाहु अहद तर्जमा करते जाएं। कुल कह कुल दीजिए, हुआ वो अल्लाह, अल्लाह अहद एक है। अल्लाह हुआ क्या है? अल्लाह एक समद। मिनट पहले हुआ क्या है? हुआ एक हर्फ ज़मीर है। है। जमीर हुआ जमीर है हुआ। प्रोनाउन। अल्लाहु इसमें, और अहदुन दुन बता रहा है कि इसमें। अल्लाहु आगे तर्जमा कीजिए। अल्लाह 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 समद बेनियाज है। जी अल्लाह ये एक है। कौन कह रहा था कि ये इसमें हुआ जमीर है? तो हुआ का हमने टेबल किया हुआ है। हुआ हुम
हुआ हम جی کیا ہوا ہے آگے ہوا وہ ہم وہ سب नाखनू کیا ہوا ہے گڈ ہو گیا جی آگے آگے چلیں اللہ سمد اللہ اللہ بے ایک نیاز ہے ہے بے نیاز تو ہے اللہ اللہ بے نیاز ہے اللہ کو کسی کی ضرورت نہیں ہمیں اللہ تعالیٰ کی ضرورت ہے وہ کسی کا محتاج نہیں ہم اس کے محتاج ہیں لم ना یالد نہ اس نے کسی کو جنا ہے ولم یولد اور نہ وہ جنا گیا ہے वो و اور لم کرتے نہیں جانا یولد او नहीं وا اور لم نہیں یکن وہ ہے لہو اور نہیں ہے لہو اس کے لیے سوری کفون ہمسر احد وہ ایک ہے احدن وہ ایک ہے اس کا کوئی ہمسر نہیں اللہ ہمسر صرف نہیں ایک ہے وہ وحدہ لا شریک ہے تو میڈم یہاں ہم پہ آج عیسائیوں کے میں نے کوئی ہوگا جی احدن کوئی ایک ہوتا ہے نا کوئی ये इसम है ایک احدن ایک بھی ہوتا ہے ہمسر برابری والا अच्छा मैम ये वा लम यकुन ये क्या है वा तो हर्फ हुआ लम जो है ये भी हर्फ है لم نفی کے لیے استعمال ہوتا ہے عموماً لم तो हर्फ جیسے है ہم کہتے ہیں نا لم اور لم ڈیڈ ناٹ لم ڈیڈ ناٹ تو لن کیا ڈیڈ یہ ناٹ حرف ہے؟ ول ناٹ ڈیڈ جی یہ حرف ہے لم حرف ہے یو لد کیا ہے پھر تو ایکچولی جن کے ٹکڑے آپ سے پوچھے جاتے ہیں آپ کی بک میں دیے ہوئے ہوتے ہیں تو وہی ٹکڑے آپ یاد رکھیں اور وہی آپ کے ایگزام میں بھی آئیں گے تو یہ سورہ کب پڑھی جاتی ہے ये सुबह نماز और میں بھی शाम پڑھی में جاتی ہے نماز کے بعد بھی فجر اور مغرب کی نماز کے بعد یہ 3 بار پڑھی جاتی ہے اور باقی نمازوں میں ایک کے بعد ایک ایک بار پڑھی جاتی ہے تو یہاں پہ محبت سے پڑھنے کیا ہے کہ ایک صحابی نماز کی ہر رکعت میں سورۃ اخلاص پڑھتے تھے پھر کوئی اور سورت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے سوال کیا کہ وہ ایسا کیوں کرتے ہیں انہوں نے کہا کہ مجھے اس سورت سے بڑی محبت ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ یہ تمہاری محبت تمہیں کہاں لے جائے گی جنت میں نबी सल्लल्लाहु अलैहि جی वसल्लम ने फरमाया कि جنت میں لے کے جائے گی जन्नत سورت में اخلاص दाखिल کا कर خلاصہ दिया یہاں پہ بتا دیجئے گانے سے پہلے سورت اخلاص کا خلاصہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ واحد ہے وہ بے نیاز ہے اور وہ اس کو نہ کسی نے پیدا کیا ہے اور نہ وہ پیدا کیا گیا ہے اور یعنی ہمیں صرف اس کو واحد وہ ماننا ذات میں چاہیے اکیلا ہے ذات میں صفات میں ہر چیز میں صفات میں اکیلا ہے اکیلا ہے حقوق میں اور اختیارات میں اور تو اس کے علاوہ دیکھیں اب ہمیں دکھایا گیا کہ زندگی میں ہم کیسے اس کو لا سکتے ہیں ہر فرض نماز کے بعد ایک بار مغرب اور فجر کے بعد 3 بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پڑھنا سنت ہے ہم کو کس کی عبادت کرنی چاہیے یا معبود کون ہو سکتا ہے تو اس کا یہ بہترین جواب ہے لم یالد لم نہیں یالد اس نے کسی کو جنا ولم اور نہ یولد وہ جنا گیا تو آلریڈی یہ میں بتا چکی ہوں آپ لوگوں کو یالد اس نے جنا ایکٹیو وائس یولد پیسیو وائس تو ہم اس کا خلاصہ آلریڈی دیکھ چکے ہیں اچھا یہ سلائیڈ بار بار کیوں آ رہی ہے لم یالد نہ اس نے کسی کو جنا ولم یولد اور نہ وہ جنا گیا لم جب مضارع میں ہو تو مضارع کے معنی میں کیا ہو جاتا ہے ماضی میں ہو جاتا ماضی ہے میں جی مضارع کا معنی ماضی میں چلا جاتا ہے یلد وہ جنتا ہے یا جنے گا تو یہ مضارع ہے لم یلد اس نے نہیں جنا لم جب لگ جائے گا تو معنی مضارع میں چلا جائے گا ماضی میں ماضی چلا میں چلا جائے گا جائے گا جی ماضی میں چلا جائے یہاں گا پہ مضارع ہمارا یہ سیشن کمپلیٹ ہوتا ہے
तो आगे सिस्टर लेके चलेंगी सिस्टर सना बी पार्ट को। तो अगर कोई मिस्टेक होगी तो आई एम सो सॉरी। स्क्रीन अनशेयर अल्लाह करें सिस्टर हाफिज। ताकि वो शेयर कर सके। सिस्टर लम यलिद वलम यूलद में एक लफ्ज जो है वो मजहूल है, दूसरा क्या है? बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश रहली सदरी व यस्सिरली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू कौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे। आज मेट को वालेकुम जी। आज हम मेट को इसकी रिवीजन में सबक 1 था 11 की जो है रिवीजन करेंगे ग्रामर पार्ट की। अभी तक आप कुरान पार्ट की जो है वो रिवीजन कर रहे थे जी। तो ग्रामर पार्ट आपको पता है कि हम जो है वो टीपीआई के साथ रिवाइज करते हैं हमेशा, और पढ़ते भी इसको टीपीआई के साथ है। टीपीआई से क्या मुराद है? टोटल फिजिकल इंटरेक्शन, जिसमें हमारी तमाम समातें जो है वो इन्वॉल्व होती हैं, और हम इशारों की मदद से जो है इसको रिवाइज करेंगे, क्योंकि हमने पढ़ा भी इसी तरह। क्योंकि ये जो है सबसे आजमूदा तरीका है, मोस्ट यूजफुल तरीका आप कह सकते हैं, जिससे हमें आसानी से जो है ना जहन नशीन हो जाती है, और अरबी के अल्फाज याद हो जाएं तो इससे बढ़ के और क्या है, ताकि हमें कुरान पाक समझ आना शुरू हो जाए। तो टीपीआई के साथ एक दफा ये मेरे साथ आप सब प्रैक्टिस कर लीजिए इशारों की। सुनिए, सुनिए, देखिए, देखिए, सोचिए, सोचिए, बोलिए, बोलिए, कहिए, बताइए, बताइए, दिल से कीजिए, दिल से और सब मिलकर मिलके कीजिए। ठीक हो गया, माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह जी। तो ग्रामर में हमें पता है कि अल्फाज यानी कलमे की 3 किस्में हैं, जो कि इस्म, फेल और हर्फ है। इस्म से क्या मुराद है? इस्म जो है वो किसी का नाम, किताब, मक्का या सैफ, जैसे कि मुस्लिम, मोमिन वगैरह। और इस्म की अहम निशानियां क्या हैं? जैसे कि आपको पता है अलिफ लाम, अगर तो इसमें खास है तो अलिफ लाम उसके शुरू में इजाफा होगा। ये आपके क्विज के लिए भी जो है ना याद रखिएगा पॉइंट। और आखिर में, और इस्म को पहचानने की भी कुछ अल्फाज में उसकी निशानी ये है कि आखिर में उस पर तनवीन होगी, 2 पेश हो सकते हैं, 2 ज़बर या 2 ज़ेर। और अगर वो जमा इस्म है तो फिर जो है वो वाव नून या नून, अगर मुज़क्कर है, ठीक है, इस्म मुज़क्कर और उसकी जमा है। और अगर जो है वो मुअन्नस में है और उसकी जमा है इस्म की, तो अलिफ ता का इजाफा होगा। इसी तरह फेल है जिससे काम के होने या करने का पता चले, ठीक है, जैसे कि फातहा या मलून। इसके भी हमने काफ़ी जो है वो एग्जांपल्स पढ़ी हैं, आगे जाके रिवाइज करते हैं उसे। और हर्फ हमें पता है जो इस्म और फेलों को मिलाए, जैसे कि बी, ली, मिन, फी, इन्ना जैसे अल्फाज, ठीक है। तो अब इसमें देख लेते हैं, जैसे कि ये हमारे जो हैं ये हमारे ज़माइर हैं, इशारे के लिए हम इन्हें इस्तेमाल करते हैं, तो इनके दोहरा लेते हैं एक दफ़ा। हुआ, वो, हुआ, हम, वो, वो, हम, अंता, आप, अना, मैं, अंतुम, एक आप दफ़ा सब, दोहरा देते नहनु, हम सब। हैं, फिर मैं आप लोगों से कहती हूँ, ठीक है, वन बाय वन करते हैं ताकि समझ आए सबको। हुआ वो, हम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब। जी, हैंड रेज करें, हैंड रेज करें जी। जहां पे पूछना होगा ना फिर कंबाइनली कर लेंगे, और अभी जरा हैंड रेज करें ना, ताकि जल्दी जल्दी स्मूथली चीजें हो जाए। जी, सिस्टर अफशीन आप कर लें जी। इशारे सब जरूर कीजिएगा इनके साथ जी। हुआ, वो, हम वो सब, अंता, आप, अना, मैं, अंतुम, आप सब, नहनु, हम सब। ठीक है, माशाल्लाह जी। बाकी लोग अपने माइक्स को जरा म्यूट कर लें, फिर जहां पे जरूरत होगी 2-3 लोगों की, तो फिर हम उस तरह से कर लेंगे जी। नेक्स्ट में देख लेते हैं, ये भी टुकड़े हैं, जैसे कि कुरान मजीद की तकरीबन हर लाइन में आते हैं अल्फाज के साथ मिलके, तो इनका मानी भी हमें पता है। हु उसका, हुम उन सबका, का आपका, ये मेरा, कुम आप सबका, और ना हमारा। जी, कोई और सिस्टर अफशीन के अलावा हैंड रेस करें, फिर मैं आपको कहती हूँ, माइक को अनम्यूट कीजिएगा जी। सिस्टर ये अनस आईफोन के नाम से जो भी है, सिस्टर आप कर लें जी। हु उसका, हम उन सब का आपका, ये मेरा, कुम आप सब का, ना हमारा। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह। सिस्टर इशारे किए आपने, इशारे जरूर करने हैं, जी जी ठीक है जी, ठीक हो गया। ये मिसेस नदीम, आप भी एक दफा इसको दोहरा लें। हु उसका, हम उन सबका, का आपका, ये मेरा, तुम आप सबका, ना हमारा। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह। ये बहुत इंपॉर्टेंट है नहीं, ना, ये हर्फ
हर घर जगह भी कहते हैं कुरान क्या? पढ़ने आ रहे होते हैं। जी, उसके बाद इन्हीं टुकड़ों को हम देख लेते हैं। अब ये रब के साथ हम इसको मिला के पढ़ रहे हैं, ठीक है। रब्बुहु उसका रब, रब्बुहुम उन सब का रब, रब्बु का आपका रब, रब्बी मेरा रब, रब्बु आप सबका रब, और रब्बुना हमारा रब। जी सिस्टर अफशीन, आप इसको दोहरा दें एक दफा, इशारे रब्बू जरूर हूँ कीजिएगा। उसका रब, रब्बू उन सबका रब, रब्बू का आपका रब, रब्बी मेरा रब, रब्बुकुम आप सबका रब, रब्बुना हमारा रब। मैम मैंने ये पूछा था कि ये हद पे जर है? क्या पूछना था आपने, सॉरी? ये हद पे जर है, इनको हद पे जर कहते हैं? नहीं नहीं, हरूफ तो अभी आगे आएंगे, ये तो इसमें जमाइन है, ये हु हुम, उनको जो है हम डिफरेंट इसमें अल्फाज के साथ मिला के, इशारे के अल्फाज हैं जो हुआ हर। हम बोला था, जो जी हुआ जी हम बोला था वो जुमाइर है। जी जी ये क्या है? हद पे जुमाइर है। जी जी, टुकड़े हैं जो डिफरेंट अल्फाज के साथ मिलके इशारे के लिए इस्तेमाल किए जा रहे हैं। हरूफ अभी आगे रिवाइज करते हैं हम, ठीक है। जी सिस्टर साजदा, इनको आप, जुमाइर कहेंगे यानी। जी आप भी इसकी जो है एक दफा रिवीजन करा दें। रब्बुहु उसका रब, रब्बुहुम उन सब का रब, रब्बु का आपका रब, रब्बी मेरा रब, रब्बुकुम आप सब का रब, रब्बुना हमारा रब, रब्बुहा उस औरत का रब। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह। जी आपने मोनस को भी कर लिया साथ। जी अब पहली जो हमारे पास इम्पोर्टेंट फर्स्ट पॉइंट है, इसमें आम और खास इसम की निशानी किताबुन। जी दो इस पे तनवीन, दो पेश, और उर्दू और इंग्लिश में इसका मानी एक किताब, आ बुक, ठीक है। नेक्स्ट इसमें देख लेते हैं, अगर तो ये खास है, पॉइंट नंबर 2 इसमें आ जाएगा। खास करना हो तो इसम के शुरू में अलिफ लाम लगाते हैं, ठीक है, और इंग्लिश में दा लगाते हैं, इसी तरह से, ठीक है। इसी तरह से जैसे कि हमें पता है अगर तो अलिफ लाम लग रहा है तो अल किताबुन नहीं होगा, दा आबुक नहीं होता। याद रखिए कि जब सामने अलिफ लाम आए तो फिर एक पेश गिर जाता है, यानी अल किताबुन के बजाय अल किताब कहेंगे आसान अल्फाज में, या अल किताबु, ठीक है। जैसे अंग्रेजी में हम आबुक या दाबुक ही कहते हैं, दा आबुक नहीं कहते, ठीक है। तो ये आपने याद रखना है, दो पेश नहीं होंगे फिर अल के साथ, एक सिंगल होगा, ठीक है। जबर है, जेर है या पेश है, सिंगल होगा। जी इसमें इंपॉर्टेंट सेकंड पॉइंट, जमा बनाने का एक तरीका, वाव नून या नून इसमें बढ़ाते हैं, ठीक है। जैसे कि मुस्लिमुन, मुस्लिमून, मुस्लिमन, मुस्लिमीन, मुस्लिमिन, मुस्लिमीन। मगर हम इस वक्त सादगी से प्रैक्टिस करने के लिए कहेंगे मुस्लिम की जमा है मुस्लिमून या मुस्लिमीन, ठीक है। पेश और जबर उस पर दो दो ही लगेंगे, लेकिन जो है हमने अभी सादगी से पढ़ने के लिए उसको जो है सिंगल उसके साथ पढ़ रहे हैं, ठीक है। इसकी एक दफा दोहराई करवा दें जी सिस्टर मिसेस नदीम, आप करवा दें इसकी दोहराई। मुस्लिमुन मुस्लिमून ना, मुस्लिमन मुस्लिमीना, मुस्लिमिन मुस्लिमीना। ठीक हो गया। यहाँ पे जो है वाव नून और या नून का इजाफा करते हुए हम जमा बना रहे हैं, तो ये जो है मुजक्कर है, ठीक है, मुजक्कर की जमा है इसम में, ठीक हो गया। इसम की अहम निशानियां, पॉइंट नंबर 3, शुरू में अगर अलिफ लाम लगा हुआ है और आखिर में जो है वो तनवीन है, दो पेश, दो जबर, दो जेर, और जमा बनाते हुए उसमें हम वाव नून और या नून का इजाफा, इसम मुजक्कर है, ठीक है, और उसकी जमा है ये, ठीक है। अल मुस्लिमुन, अल मुस्लिमू, अल मुस्लिमूना, अल मुस्लिमन, अल मुस्लिम, अल मुस्लिमीन, अल मुस्लिमिन, अल मुस्लिम, अल मुस्लिमीन, ठीक है। मैं इसको जरा सादगी से पढ़ रही हूँ, तो आप उसना भी पढ़ सकते हैं, बाकी आपको पता है जेर जबर किस तरह लगाना है। जी कोई और हैंड रेस करे, इनके अलावा 3 सिस्टर्स के अलावा बाकी भी 22 पार्टिसिपेंट्स हैं क्लास में। जी इसकी कौन दोहराई करवाएगा? सिस्टर रिजवाना आप करवाना चाहेंगी? जी। जी आप करवा सिस्टर। अल मुस्लिमुन, अल मुस्लिमू, अल मुस्लिमूना, अल मुस्लिमन, अल मुस्लिमा, अल मुस्लिमीना, अल मुस्लिमिन, अल मुस्लिमे, अल मुस्लिमीना। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह। बस आपने क्या याद रखना है कि इसम को जो खास बनाने अलिफ लाम, और फिर एंड में उसमें दो तनवीन, दो पेश, दो जबर, दो जेर, तो निशानी है ना इसम की, उसके साथ वाव नून और या नून का या अलिफ ता का इजाफा होगा, तो वो जमा है। अलिफ ता मोनस के साथ और वाव नून और या नून जो है वो मुजक्कर की जमा हो जाएगी, ठीक है। ये आपने निशानी याद रखनी है, अहम इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एमसीक्यूज में आपके आएगा। अरबी बोलचाल देख लेते हैं इसमें। हुआ मुस्लिमुन, वो मुसलमान है, हिया मुस्लिमातुन, वो औरत मुसलमान है, ठीक है। हुआ मोमिनुन, हिया मोमिनातुन, हुआ सालिहुन, हिया सालिहातुन, हुआ साबिरुन, हिया साबिरातुन, हुआ शाकिरुन, हिया शाकिरातुन। लेफ्ट और राइट, राइट पे आपको पता है मोनस के लिए इशारा किया जा रहा है, और एंड में आप इसके देखें गोल ता है, ठीक है, और उसके ऊपर वही दो पेश, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि हिया एक तो हम वैसे भी मोनस के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, और आखिर में जो है वो गोल ता है, तो वो एक औरत के लिए, और अगर अलिफ ता लगा हुआ है मुस्लिमातुन तो वो फिर मुजक्कर है, वो सॉरी मोनस और जमा मोनस हो जाएगा, ठीक है।
یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. اچھا دو جمع مؤنث سے پہلے ہیا ہی لگے گا یا کچھ اور لگے گا؟ ہاں اگر اسی طرح مکالمہ چل رہا ہے تو ہیا ہی ہوگا. ٹھیک ہے، ہوا اور ہیا. ٹھیک ہے، وہ جمع اور مؤنث ہاں اسی طرح جمع مؤنث کے ساتھ بھی ہیا ہی ہوگا. جی مکالمہ چل رہا ہے نا، وہ مرد مسلمان ہے، یہ عورت مسلمان ہے، تو وہ کہہ سکتے ہیں وہ سب مرد مسلمان ہیں اور یہ سب عورتیں مسلمان ہیں. اس طرح سے جمع میں ہو جائے گا نا. ٹھیک ہے. اچھا جی، اس کی کوئی دہرائی کروا دیں. ایک تو سسٹر رضوانہ آپ جو ہے وہ سوال کر لیں، اور سسٹر ریحانہ آپ اس کا جواب دے دیں. جی اشارے ضرور کیجیے گا ساتھ ساتھ. ہوا مسلمون، هي مسلمات هي مسلمات، ہوا مومنون، هي مؤمنات هي مؤمنات، ہوا هي صالحون، هي هي صالحة صالحات، ہوا هو صابرون، صابر، هي هي صابرات، صابرة ہوا هو شاکرون، شاکر، هي هي شاکرات. شاكرة. ٹھیک ہے، ماشاء اللہ، جزاک اللہ. باقی لوگ پلیز اپنے مائکس میوٹ کر لیں تاکہ وہ پھر 1 by 1 ہو جائے گا نا تو زیادہ آسانی ہو جائے گی. ٹھیک، یہ آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی اس کی گول تا اور الف تا کے ساتھ وہ جو ہے مونس کی بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، نیکسٹ دیکھ لیتے ہیں مسلمتن. اب یہ جمع مونس ہے، دیکھیں یہاں پہ گول تا اور یہاں پہ الف تا. اب یہ جمع کی بات ہو رہی ہے یہاں پہ، اور یہاں پہ جو ہے وہ سنگل کی بات ہو رہی ہے. مسلمتن مسلماتن، مومناتن مومناتن، صالحاتن صالحاتن، کافراتن کافراتن، مشرکاتن مشرکاتن. ٹھیک ہے، تو یہاں بھی ہم نے الف تا لگا کے اس کو جمع مونس بنا دیا ہے. جی اس کی بھی ایک دفعہ سسٹر فرزانہ آپ دہرائی کروا دیں. سب لوگ پارٹیسپیٹ کریں پلیز. جی سسٹر فرزانہ. آپ مجھے تو نہیں کہہ رہی، میرا نام رضوانہ ہے. فرزانہ، سسٹر فرزانہ. اچھا ہے فرزانہ. اگر وہ نہیں کریں تو آپ ہی کرا دیں. جی آئی تھنک ان کا مائک میوٹ ہی ہے، آپ کروا دیں. جی مسلمتن مسلماتن، مومنتن مومناتن، صالحتن صالحاتن، کافرتن کافراتن، مشرکتن مشرکاتن. ٹھیک ہو گیا، ماشاء اللہ، جزاک اللہ سسٹر. بس یہ نشانی آپ نے یاد رکھنی ہے، الف تا. اگر آپ نے مونس کی جمع بنانی ہے تو الف تا کا اضافہ ہوگا، گول تا ہوگی لیکن پہلے. ٹھیک ہے، وہ اوبیسلی مونس ہے تو اس کی جمع بناتے ہوئے الف تا کا اضافہ کر دینا آپ نے. ٹھیک ہے، اور اب اشارے کے لیے کیا ہے، مذکر کے لیے ہوا اور مونس کے لیے ہیا، رائٹ سائڈ پہ اشارہ. ٹھیک ہے، اب وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ سنگل کی بات کر رہے ہیں یا آپ جمع کی بات کر رہے ہیں. لگے گا اشارہ وہی ہیا ہی لگے گا، اور مرد کے لیے مذکر کے لیے ہوا لگے گا. ٹھیک ہے، اور یہ میم آپ یہ نے باقی سارے جو اشارے ہوں گے، ضمیر ہوں گے، وہ سب وہ سیم ہی رہیں گے. جیسے ہم جو ہے وہ عورت کے لیے بھی مرد کے لیے بھی دونوں کے لیے ہم آئے گا. انتا انا یہ سب مؤنث اور جی مذکر وہ جو ہے وہ تو ہم سب کے جمع ساتھ. کے لیے بات، جی وہ جمع کے لیے بات ہو رہی ہے نا. ہوا اور ہیا اسپیسیفکلی وہ مرد اور وہ عورت، اس طرح سے بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، ہاں جی یہ چیز ہے، یہ آپ نے یاد رکھنی ہے. اب مونس کی مثال اب اس میں دیکھ لیتے ہیں. دیکھیں ابو بکر رضی اللہ عنہ، یہ مذکر ہے آپ کو پتہ ہے. ٹھیک ہے، میل کے لیے بات ہو رہی ہے. اور عائشہ رضی اللہ عنہا، سیم نہیں ہوتا، انہا ہوتا ہے، ہو اور ہا. ٹھیک ہے، ہوا اور ہیا اس طرح سے. ٹھیک ہے، یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. جی اب یہیں پہ مونس کی کچھ اور ایگزامپلس دیکھ لیتے ہیں. ربوہا اس عورت کا رب، دینوہا اس عورت کا دین، اور کتابوہا اس عورت کی کتاب. ٹھیک ہے، اگر ہوتا ربوہ اس مرد کا رب، دینوہ اس مرد کا دین، اور کتابوہ اس مرد کی کتاب. ٹھیک ہے، یہ اس طرح سے ہو اور ہا، ہوا اور ہیا. ٹھیک ہے جی، اس کو ایک دفعہ دہرا دے کوئی، ٹائم تھوڑا شارٹ ہے. جی سر نے اس کے بعد اورینٹیشن بھی دینی ہے. جی اس کو کوئی دہرا دے. ربوہا اس عورت کا رب، دینوہا اس عورت کا دین، کتابوہا اس عورت کی کتاب. ماشاء اللہ، بس یہ ڈفرنس آپ نے یاد رکھنا ہے، ہو ہا اور ہوا اور ہیا کا. ٹھیک ہے، کہ مذکر اور مؤنث کے لیے کیا استعمال کریں. ایک سیکنڈ، میری ذرا وہ سلائڈ کی مینیمائز ہو گئی ہے. میں 1 منٹ، 1 سیکنڈ دیجیے گا مجھے بس. جی اچھا جی، اس کے بعد پھر یہ مذکر سے مؤنث کو دیکھ لیں. ربہ ربوہا، دینہ دینوہا، کتابہ کتابوہا، رسولہ رسولہا، اسمہ اسمہا. ٹھیک ہے جی،
تو اس کو ایک دفعہ دہرا دیں. سسٹر افشین آپ ہینڈ ریز کر رہی ہیں, آپ دہرا دیں جلدی سے. ربوہا دینوہو دینوہا کتابوہو کتابوہا رسولوہو رسولوہا اسموہو اسموہا. جی ماشاءاللہ, جزاک اللہ. یہ ہو اور ہا کا ڈفرنس یاد رکھیے گا. اب آ جاتے ہیں ہم حروف پہ. جی آپ حروف کی بات کر رہی تھی. اسم اور فعل کے علاوہ ہر چیز جو ہے وہ حروف ہے. لا اور لی جو ہے آپ کو پتا ہے لیے کے لیے استعمال ہوتے ہیں, من سے اور ان سے بارے میں. ان کے دو معنی سے بھی لے سکتے ہیں اور بارے میں بھی, ٹھیک ہے. اب حروف جر جو ہے آپ کو پتا ہے کہ یہ جو ہے پریپوزیشنز ہیں, لا لی آپ کی من. سلائیڈ چینج نہیں ہوئی؟ سلائیڈ چینج نہیں ہوئی؟ جی اب ابھی ہو ہوئی ہے. گئی. اب اچھا ہوئی ہے. ٹھیک ہو گیا, صحیح ہے. جزاک اللہ. حروف جر پریپوزیشنز آپ کو پتہ ہے ایز اے پریپوزیشنز ہم یوز کرتے ہیں, اور عربی میں ہمارے پاس لا لی من ان بی فی الا اور الا جو ہے وہ ایز اے حروف جر ہم استعمال کرتے ہیں. ما اور اندا جو ہے وہ حروف ہیں مگر حروف جر نہیں ہے. یہ آپ کا امپورٹنٹ ایم سی کیو بھی آ سکتا ہے کہ ما اور اندا اصل میں جو ہے وہ اسم ہے, ٹھیک ہے, لیکن ان کو جو ہے ہم حروف کے طور پہ بھی استعمال کر سکتے ہیں, لیکن یہ حروف جر نہیں ہے. تو یہ آپ لوگوں نے اس کو یاد رکھنا ہے, ٹھیک ہے. جی نیکسٹ دیکھ لیتے ہیں اب حروف میں. ہمارے پاس یہاں پہ ہے بی سے مراد سے ہے, بسم اللہ. ابھی ایگزامپلز ہیں جس سے ہم ان کے معنی یاد رکھ سکتے ہیں. شروع اللہ کے نام سے, ٹھیک ہے, تو اس لیے بسم اللہ. فی میں فی سبیل اللہ, ٹھیک ہے, اور اللہ پر السلام علیکم, سلامتی ہو تو آپ سب پر, ٹھیک ہے. تو اس کو یاد رکھنے کے لیے ہم نے آسان سی ایگزامپل اس کے ساتھ رکھی ہیں. اچھا جی, اس کے بعد ہم دیکھ لیتے ہیں. اچھا جی, اس کے بعد ہم دیکھ لیتے ہیں یہاں جی سوری میرا نیٹ کا ایشو آ گیا تھا, میں دوبارہ سے آپ کو نا اسکرین شیئر کرتی ہوں. جی اب یہاں پہ ہم دیکھ لیتے ہیں ہمارے پاس جو ہے بی فی اور اللہ کے لیے ہم نے ایگزامپل دیکھ لیتے ہیں. بی ہی اس سے, اس کے ساتھ بی ہی منصب سے, بی کا آپ سے, بی مجھ سے, بی کم آپ سب سے, اور بینا ہم سے. فی ہی اس میں, فیہم ان سب میں, فی کا آپ میں, فیا مجھ میں, فی کم آپ سب میں, اور فینا ہم سب میں. اسی طرح علیہ اس پر, علیہ من سب پر, علیہ کا آپ پر, علیہ مجھ پر, علیکم آپ سب پر, اور علینا ہم سب پر, ٹھیک ہے. اس کو ایک دفعہ دہرا دیں. جی سسٹر زاہدہ آپ اس کی دہرائی کرا دیں جلدی سے, معنی کے بغیر کرا دیں جلدی سے اس کی دہرائی اشاروں کے ساتھ. بہم بہم بکا بی بکم بنا فیہم فیہم فیکا فیا فیکم فینا علیہ علیہم علیکا علیہ علیکم علینا. ماشاءاللہ, جزاک اللہ. آپ نے اس کی اشارے کیے ہیں ساتھ ساتھ؟ جی ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہے. نیکسٹ دیکھ لیتے ہیں ہمارے پاس ہے حروف میں. اب ہمارے پاس نیکسٹ ایگزامپل ہے لی لیے. الحمدللہ سے ہم یاد رکھ سکتے ہیں اس کو. من سے اعوذ باللہ من الشیطان, اور ان سے مراد بھی سے ہے, رضی اللہ عنہ, ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ راضی ہو ان سے, ٹھیک ہے. اب یہاں پہ ہم اس کے ایک دفعہ اس کے کالمز کو دہرا لیتے ہیں. جی لاہو اس کے لیے, لاہو من سب کے لیے, لکا آپ کے لیے, لی میرے لیے, لکم آپ سب کے لیے, لنا ہمارے لیے. منہو منہم من کا, منی منکم منا, انہو انہم ان کا, انی انکم انا. جی سسٹر ساجدہ آپ اس کو دہرا دیں معنی کے ساتھ جلدی جلدی. لہو اس کے لیے, لہم ان سب کے لیے, لکا آپ کے لیے, لی میرے لیے, لکم آپ سب کے لیے, لنا ہمارے لیے, لہا اس عورت کے لیے, منہو اس سے, منہم ان سب سے, من کا آپ سے, منی مجھ سے, منکم آپ سب سے, منا ہم سے, منہا اس عورت سے, انہو اس سے, انہم ان سب سے, ان کا آپ سے, انی مجھ سے, انکم آپ سب سے, انا ہم سے, انہا اس عورت سے. ماشاءاللہ, جزاک اللہ, ٹھیک ہو گیا. تو یہ معنی کے ساتھ ہے, اس کے ساتھ وہی ہو ہم کا یہ اور کم نہ ہے, ٹھیک ہے, اس میں کوئی مشکل چیز نہیں ہے. اب یہ نیکسٹ دیکھ لیتے ہیں ہم ان کو. الا, اب نیکسٹ ورڈ ہمارے پاس الا ما اور اندہ ہے. الا سے مراد طرف ہے, ان للہ و انا الیہ راجعون, اور ما سے مراد ساتھ ہے, ان اللہ ما صابرین, اور بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے, اور اندہ سے مراد پاس ہے, کم ریالن اندہ کا, ٹھیک ہے. اب اس کے دیکھ لیتے ہیں ہم کالم جلدی سے. جی
سسٹر رضوانہ آپ کروا دیں اس کی دہرائی جلدی سے، معنی کے ساتھ کرائیے گا جی، اور اشارے بھی ضرور کیجیے گا۔ جی، الہی اس کی طرف، الہیم ان سب کی طرف، الیکا آپ کی طرف، الیہ میری طرف، الیکم آپ سب کی طرف، الینا ہماری طرف، الیہا اس عورت کی طرف، ما ہو اس کے ساتھ، ما ہم ان سب کے ساتھ، ما کا آپ کے ساتھ، ما یا میرے ساتھ، ما کم آپ سب کے ساتھ، معنا ہمارے ساتھ، ما ہا اس عورت کے ساتھ، اندہو اس کے پاس، اندہم ان سب کے پاس، اندکا آپ کے پاس، اندی میرے پاس، اندکم آپ سب کے پاس، اندنا ہمارے پاس، اندہا اس عورت کے پاس۔ جزاک اللہ سسٹر، آپ نے بہت اچھی دہرائی کر دی۔ میڈم جی ہم بھی شامل ہیں اس میں، ہمیں نہیں سمجھ آ رہی نا یہ ہمارا بھی نام ہے کہ نہیں؟ نہیں سر، آپ ہینڈ ریز کر لیں، سوری وہ نیمز بہت نیچے چلے جاتے ہیں نا تو وہ نظر نہیں آتے، آپ لوگ ہینڈ ریز کریں تو ڈیفینیٹلی میں آپ لوگوں کو بھی جو ہوں موقع دوں گی، آپ لوگوں کے لیے محمد شعیب جہانگیر نام ہے میرا۔ جی سر ٹھیک ہے، اب نیکسٹ آپ دہرائی کروائیں گے، محمد ٹھیک ہے؟ ہاں جی کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں تو جی، چاہ رہی ہوں کہ 20 کے 20 پارٹیسپینٹس پارٹیسپیٹ کریں، وہ نیمز ہی اوپر سے تو یہی ان کے ہیڈ وہ ہمیں بھی موقع دینا یہ ریویژن کرنے کا اور میں دیتی ہوں پڑھنے سر، کا، تاکہ ہمیں بھی سمجھ آتی ہے۔ نیکسٹ کالمز میں آپ سے کرواتی ہوں، ٹھیک ہے؟ بس آپ اپنا ہینڈ ریز رکھیے گا، ٹھیک ہے ان جی؟ کا نام نہیں آیا ہوا اس کے اوپر، اگر یہ نام لکھتے ہیں نا تو ان کا نام آ جائے گا، محمد ان کا شعیب جہانگیر موبائل لکھا ہوا ہے میں نے نام نا، اچھا چلیں سیمسنگ زوم لکھا۔ میٹنگ میں۔ ہاں نیکسٹ آپ سے میں کرواتی ہوں ابھی سر۔ اب حروف جر کی جو ہے ہمارے پاس 4 امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں، نشانیاں ہیں جس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کہاں کہاں جو ہے حروف جر استعمال ہو رہے ہیں۔ اب ہمیں پتہ ہے کہ فرسٹ پوائنٹ اس میں ہر زبان کا حروف جر جو ہے وہ الگ ہوتا ہے، جیسے کہ آمنت باللہ، ٹھیک ہے؟ آمنت باللہ بھی جو ہے اس میں عربی زبان میں جو ہے وہ حروف جر ہے اس میں، ٹھیک ہے؟ اور کبھی حروف جر جو ہے عربی میں ہوتا ہے مگر دوسری زبان میں غائب ہوتا ہے، جیسے اغفر لی، اب لی یہاں پہ جو ہے عربی میں ہے لیکن forgive me انگلش میں جو ہے وہ حروف جر نہیں ہے اس کے معنی میں، ٹھیک ہے؟ تو یہ سیکنڈ امپورٹنٹ پوائنٹ اس کا۔ پھر آپ تھرڈ پوائنٹ میں دیکھیں، کبھی حروف جر عربی میں نہیں ہے مگر دوسری زبان میں ہوتا ہے، برہمنی، ٹھیک ہے؟ تو اسی طرح حروف جر بدلنے سے معنی تبدیل ہو جاتے ہیں، جیسے لکڑی سے مارا یا پھر لکڑی کو مارا، سے اور کو، جب حروف جر چینج ہوگا اس کی پریپوزیشن تو اس کا ٹوٹل سینٹینس کا میننگ ہی چینج ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ جیسے گیٹ، گیٹ ان اور گیٹ آؤٹ، ٹھیک ہے؟ یہ بھی چیزیں ہیں جو ہیں آپ یاد رکھیے گا۔ امپورٹنٹ فورتھ پوائنٹ اس میں دیکھنا ہے آپ نے کہ حروف جر بدلنے سے معنی تبدیل ہو جاتے ہیں، جیسے اب اس میں جو ہے سلی لی ربی کا، نماز پڑھیے اپنے رب کے لیے، لی، ٹھیک ہے؟ تو نماز پڑھیے لیے اس سے مراد نماز پڑھیے اپنے رب کے لیے، اور نیکسٹ میں بھی ہمارے پاس سلی ہی ہے لیکن کیونکہ اس میں اللہ لگ گیا، سلی علی محمد، ٹھیک ہے؟ تو رحمت بھیجیے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر۔ تو یہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ حروف جر بدلنے سے معنی جو ہے وہ تبدیل ہو جاتے ہیں۔ اب یہاں پہ بھی ہمارے پاس اشارے کے لیے کچھ الفاظ ہیں، ہر زبان میں کسی چیز کی طرف اشارہ کرنے کے لیے کچھ الفاظ ہوتے ہیں، جیسے اردو میں یہ سب، وہ سب، تو اسی طرح عربی میں ہمارے پاس ہاذا، یہ ڈاؤن ورڈ جو ہے آپ کا اشارہ ہے، ٹھیک ہے؟ ایک فنگر سے، اور ہاؤلائی یہ سب 4 فنگر سے ڈاؤن ورڈ اشارہ، ٹھیک ہے؟ یہ سب، ذالکا وہ، یہ آپ کا نہ اوپر ہے اور نہ بالکل لیفٹ سائڈ پہ، سینٹر میں ہوگا، ٹھیک ہے؟ ذالکا وہ، اور اولائکا وہ سب، یہ اشارے آپ نے یاد رکھنے ہیں۔ جی سر آپ اس کی دہرائی کرا لیں، پھر نیکسٹ بھی میں آپ سے کرواتی ہوں، جی اشاروں کے ساتھ کیجیے گا۔ جی ہاذا یہ ایک انگلی کے ساتھ، جی ہا اولائے وہ چاروں انگلیوں کے ساتھ سیدھا، ہا اولائے وہ سب، ذالکا وہ، اور اولائکا وہ سب۔ ماشاء اللہ جزاک اللہ، ٹھیک ہو گیا سر، یہ اسی طرح سے ہے۔ اب اسی طرح پھر ان کے مونس بھی ہیں، ہاذا، ہاذی، اب یہ رائٹ سائڈ پہ ڈاؤن ہی اور ذالکا اور تلکا، اب یہ دیٹ کے لیے انگلش میں، ٹھیک ہے؟ تو یہ اس کا رائٹ ہاذا سائڈ، یہ دس کے لیے آتا ہے نا، ہاذا ایک، ہاذے ہی جی زیادہ بالکل، کے لیے آ جائے گا، ذالکا ڈیٹ وہ، اور تل کا، ذالکا کے ساتھ تل کا آتا ہے، ہاں جی یہ مونس کے لیے تلکا، ٹھیک ہے؟ عورت کے لیے، اور ذالکا مونس دیٹ کا جو ہے لیے۔ وہ ہاں جی مذکر کے لیے، ٹھیک ہو گیا۔ اب ہم دیکھ لیتے ہیں فعل کی 3 قسمیں، ہمیں پتہ ہے فعل ماضی، فعل مضارع اور فعل امر۔ فعل ماضی جو ہے وہ پرفیکٹ ٹینس ہے، جیسے کہ جو ہو گیا، جو گزر چکا ہے۔ فعل مضارع امپرفیکٹ ٹینس ہوتا ہے، جو ابھی تک ہوا نہیں ہے یا ہو رہا ہے یا ہوگا۔ اور فعل امر جو ہے وہ امپیریٹو ٹینس ہے، جیسے کہ حکم دینا یا گزارش کرنا۔ اب ان کے ہم فرسٹ سیٹ اس کا دیکھ لیتے ہیں۔ پہلا سیٹ اس میں ہے فعلا،
اس نے کیا، فاتحہ اس نے کھولا، جعلا اس نے بنایا. جی اس کی دہرائی کروا دیں برادر شہیر، آپ کروا دیں اس کی ایک دفعہ جلدی سے دہرائی معنی کے ساتھ. فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا. ٹھیک ہو گیا، ماشاءاللہ، جزاک اللہ. جی نیکسٹ ہم اس میں دیکھ لیتے ہیں، یہ اب عربی بول چال ہے. حل جعلا، کیا اس نے بنایا؟ نام جعلا، جی ہاں اس نے بنایا. حل جعلو، نام جعلو. حل جعلتا، کیا آپ نے بنایا؟ نام جعلتو، جی ہاں میں نے بنایا. حل جعلتم، کیا آپ سب نے بنایا؟ نام جعلنا، جی ہاں ہم سب نے بنایا. سسٹر نصرت آپ سوال کر لیں اور برادر شہیر آپ جواب دے دیں. جلدی کر لیں، ٹائم بہت زیادہ شارٹ ہے. جی جی. هل جعل نام جعلا، هل جعلوا نام جعلو، هل جعلت نام جعلتو، هل جعلتم نام جعلنا. ماشاءاللہ، جزاک اللہ. ٹھیک ہو گیا. اب نیکسٹ اس میں اگزامپل دیکھ لیتے ہیں. فاتحہ اس نے کھولا، فاتحہ ان سب نے کھولا. فتحتا آپ نے کھولا، فتحتو میں نے کھولا. فتحتم آپ سب نے کھولا، فتحنا ہم سب نے کھولا. اور فاتحت اس عورت نے کھولا. ٹھیک ہے، اس کو دہرا لیں. جی سسٹر زاہدہ آپ اس کی دہرائی کروا دیں جلدی سے. عربک پڑھ دیں بس جلدی. فتح، فتحو، فتحت، فتحتو، فتحتم، فتحنا. فاتحت، ماشاءاللہ، جزاک اللہ. ٹھیک ہو گیا. نیکسٹ سیٹ ہم دیکھ لیتے ہیں. ہمارے پاس ہے نصرہ، مدد کی اس نے. خلقہ پیدا کیا اس نے. عبدہ عبادت کی اس نے. اور ذکرہ یاد کیا اس نے. اب اس کی دیکھ لیتے ہیں ایگزامپلس، دیکھ لیتے ہیں اس کے کالم. فعل ماضی یعنی پرفیکٹ ٹینس کو ہم پڑھ رہے ہیں اور اس میں سیکنڈ سیٹ کو پڑھ رہے ہیں. جی سسٹر افشین آپ اس کی دہرائی کروا دیں. نصرہ، نصرہ اس نے مدد کی، نصرو ان سب نے مدد کی. نصرت نصرتا آپ نے مدد کی. نصرتو میں نے مدد کی. نصرتم آپ سب نے مدد کی. نصرنا ہم سب نے مدد کی. اور خلقا اس نے پیدا کیا. خلقو ان سب نے پیدا کیا. خلق کا آپ نے پیدا کیا. خلقتو میں نے پیدا کیا. خلقتم آپ سب نے پیدا کیا. خلقنا ہم سب نے پیدا کیا. خلقت اس عورت نے پیدا کیا. ٹھیک ہو گیا سسٹر، بس ہاں یہاں تک ہی کروا دیں. ٹھیک ہے، نیکسٹ پھر ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں. جی نیکسٹ اب اس میں دیکھ لیں، اگر تو دو پیش ہیں، زیدن زید نے. اب یہ جو ہے اصلی حالت میں ہے، اگر اس کے اوپر تنوین میں دو پیش ہیں اور یہ ایز اے سبجیکٹ یوز ہوگا، کرنے والا. لیکن یہاں پہ ہم ایگزامپلس میں اس کو ایز اے سبجیکٹ یوز کریں. زیدن، اس کے اوپر جو تنوین ہے وہ دو زبر یا دو زیر ہو سکتی ہیں اور یہ اپنی بدلی ہوئی حالت میں ہے جس پر کام کرنے کا اثر پڑے گا اور ہم اس کو ایز این آبجیکٹ یوز کریں گے. یہاں پہ حل نصر زیدن، زیدن نہیں ہے، اب یہاں زید نہیں کر رہا. کیا اس نے مدد کی زید کی؟ ٹھیک ہے، زیدن اب یہ ایز این آبجیکٹ یوز ہو رہا ہے کہ زید کی مدد کی جا رہی ہے. یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. ٹھیک ہے، نام نصر زیدن، جی ہاں اس نے مدد کی زید کی. حل نصر زیدن، کیا ان سب نے مدد کی زید کی؟ نعم نصر زیدن، جی ہاں سب نے، ان سب نے مدد کی زید کی. حل نصرتا زیدن، کیا آپ نے مدد کی زید کی؟ نام نصرتو زیدن، جی ہاں میں نے مدد کی زید کی. حل نصرتم زیدن، نام نصرنا زیدن. کوئی مجھے بتائے گا کہ حل نصرتا زیدن اور نام نصرتو زیدن کیوں؟ باقی تو اشارے سیم ہی سائڈ پہ ہیں. کیونکہ میم اس میں کوشچن کیا جا رہا ہے نا کہ آپ سے سوال کیا جا رہا ہے، تو آگے سے جواب میں آپ میں ہی کہوں گی نا کہ میں نے یہ کیا ہے. جی ویری گڈ، اور ایسا ہی ہے. ہاں باقیوں میں تو وہی ہے، اس نے مدد کی، ہاں جی اس نے مدد کی، اور ان سب نے مدد کی، ان سب نے مدد کی. یہاں پہ سوال ہو رہا ہے ڈائریکٹ. ٹھیک ہو گیا. نیکسٹ دیکھ لیتے ہیں. خالق کا خلقہ اس نے پیدا کیا. خلقو ان سب نے پیدا کیا. خلقتا آپ نے پیدا کیا. خلقتو میں نے پیدا کیا. خلقتم آپ سب نے پیدا کیا. خلقنا ہم سب نے پیدا کیا. میڈم سکرین نہیں نظر آ رہی. اس عورت نے پیدا کیا. میم کا نیٹ بند میڈم ہو گیا. سکرین نہیں نظر آ رہی. میم کا نیٹ بند ہو گیا. تب تک ہم ریوائز کر لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. وہ میرے خیال سسٹر ثنا کا ذرا نیٹ میں ایشو تھا. چلیں ریوائز کریں جی. خلاقہ ہو گیا، آگے عبادہ کا کیجئے. عبادہ اس نے عبادت کی. عبدو ان سب نے عبادت کی.
अबत्ता आपने इबादत की, अबत्तु मैंने इबादत की, अबत्तुम आप सबने इबादत की, अबदना हम नहीं, सबने स्क्रीन इबादत नहीं की, नजर आ रही ना। अबदत उस औरत ने इबादत स्क्रीन नहीं नजर आ रही, तो फिर हमें कैसे पता चलेगा क्या पढ़ रहे हैं? सर पढ़ क्या रहे हैं, मैं पूछ रहा हूँ ना, अब तो आपको याद हो जाने चाहिए। अच्छा चले ठीक है। सॉरी सर, ठीक नेट है, चला गया उसके था, मैं बाद आ गई कीजिए हूँ। उसका अगर आपने कंटिन्यू कर दाराबा का लिया तो कीजिए, ठीक है, कौन आप कर करना लें। चाहेगा दाराबा का? दाराबानी से जाकरा का, जाकरा दाराबा का का कौन करना चाहेगा? दराबा उसने मारा, दराबू उन सब ने मारा, दरबता आपने मारा, दरबतू मैंने मारा, दरबतुम आप सब ने मारा, दरबना हम सब ने मारा, दराबत उस औरत ने मारा। लगता मैं क्या सारों के नेट के साथ इशू बना हुआ है, पर ये पता नहीं क्यों इशू बने हुए हैं। जी स्क्रीन आ रही है मेरी? जी सर आ रही है, मैं कंटिन्यू करूं? अगर अगर आपने करना है तो आप कर लें कंटिन्यू। नहीं आप करवा दें, बाकी तीन टेबल आप करवा दें इसी तरह वर्बली। मैं करा देती हूँ सर, 1 मिनट मैं स्क्रीन शेयर कर देती बगैर स्क्रीन के करवा दें। हूँ। जी सर आ गई है स्क्रीन। अच्छा जी, खालका इसकी कौन धराई करवाएगा? सिस्टर साजिदा आप करवा दें जल्दी से। खालाका उसने पैदा किया, खालाकू उन सब ने पैदा किया, खालकता आपने पैदा किया, खालकतू मैंने पैदा किया, खालकतुम आप सब ने पैदा किया, खालकना हम सब ने पैदा किया, खालकत उस औरत ने पैदा किया। माशाल्लाह जज़ाकल्लाह। नेक्स्ट देख लेते हैं जाकरा का। जी सिस्टर अफशीन आप करवा दें इसकी धराई। ज़करा उसने जिक्र किया, ज़करू उन सबने जिक्र किया, ज़करता आपने जिक्र किया, ज़करतु मैंने जिक्र किया, ज़करतुम आप सबने जिक्र किया, ज़करना हम सबने जिक्र किया, ज़करत उस औरत ने जिक्र किया। माशाल्लाह जी, ये डॉक्टर सिंधु के नाम से है। नेक्स्ट आप करवा दें। सिस्टर आपकी जी सिस्टर स्क्रीन या आ तो नहीं ब्रदर। रही है? यस सना आपकी नहीं स्क्रीन शेयर बदा हो रही है। उसने इबादत की, अबदून अबदू उस उन सब ने इबादत की, अबदत आपने इबादत की, अबदतु मैंने इबादत की, अबदतुम आप सब ने इबादत की, अबदना हम सब ने इबादत की। और अबदत उस औरत ने इबादत की। उस औरत ने इबादत अच्छा सर मेरे पास तो आ रही है स्क्रीन शेयर नहीं हो रही आप लोग? हमारी एक सीन आ आ रही रही है है ना? मैम हमारे। हाँ जी, वो नेट का इशू है आई थिंक हर जगह पे। अच्छा नेक्स्ट देख लेते हैं। अब इसमें जो लास्ट सेट है हमारे पास वो है दाराबा उसने मारा, समिया उसने सुना, अलिमा उसने जाना, और अमिला उसने अमल किया। ठीक है, अब इसकी एक दफा जल्दी से दोहराई कर लेते हैं। जी अब दरब से मुराद मारना है, और दाराबा मसलन इसने मिसाल बयान की। ठीक है, तो इनके दोनों जगह पे मानी चेंज हो रहे हैं, ये दोनों तरह से इस्तेमाल होता है। ठीक है, इसको नेक्स्ट हम टेबल में पढ़ लेते हैं। जी ये डॉक्टर सिंधु के नाम से सिस्टर हैं या ब्रदर हैं? प्लीज आप दोहराई करवा जी दें जी जल्दी से। दरबा जी उसने सिस्टर। मारा, दरबू उन सब ने मारा, दरब आपने मारा, दरबतु मैंने मारा, दरबतुम आप सब ने मारा, दरबना हम सब ने मारा, और दाराबत उस उस औरत ने औरत ने मारा। मारा। जी माशाल्लाह जज़ा। फिर दोबारा हमारे पास अरबी बोलचाल है। जी इसमें आ जाता है हमारे पास हल दाराबा जैदन, क्या उसने मारा जैद को? माँ दाराबा जैदन, माँ से मुराद नहीं है, जी नहीं उसने नहीं मारा जैद को। माँ दारबू जैदन, क्या उन सबने मारा जैद को? माँ दारबू जैदन, जी नहीं। ठीक है, उन सब ने नहीं मारा जैद को। माँ दरबता जैदन, माँ दरबतु जैदन, हल दरब तुम जैदन, माँ दरबना जैदन। ठीक है, हल या माँ जो है वो दोनों लग सकते हैं। माँ जो है वो नहीं के लिए, हल जो है वो क्या सवाल के लिए। ठीक है, ये भी आपने याद रखना है। जी इसकी दोहराई करवा दें। सिस्टर अफशीन आप सवाल कर लें और सिस्टर साजिदा आप जवाब दे दें। जी हल ज़रबा ज़ैदन, माँ दराबा जईदन, हल ज़रबू ज़ैदन, माँ दराबू जईदन, हल ज़रबता ज़ैदन, माँ दरबतू जईदन, हल ज़रबतुम ज़ैदन। माँ दरबना जईदन। हाँ, हल से मुराद क्या और आ से मुराद भी क्या होता है, वो जो अलिफ के ऊपर पे वो होती है। ठीक है, और माँ से मुराद नहीं है। ठीक है, ये आपने याद रखना है। ठीक है, नेक्स्ट अब यहाँ पे हम देख लेते हैं समिया, जो हमारे पास थर्ड है आई थिंक। समिया उसने सुना, जिसको हम एग्जाम्पल है समी अल्लाहु लिमन हमीदा, सुन ली अल्लाह ने उसकी जिसने तारीफ की उसकी। समिया जी ब्रदर शहीद आप इसकी दोहराई करवा दें जल्दी से। ब्रदर शहीद जी।
چلے مسز ندیم کے نام سے جو سسٹر ہیں وہ کروا دیں. سمیع اس نے سنا، سامیع ان سب نے سنا، سمیت آپ نے سنا، سمیت تو میں نے سنا، سمیت تم آپ سب نے سنا، سامینا ہم سب نے سنا، سمیعت اس عورت نے سنا. ماشاء اللہ جزاک اللہ. اب ہمارے پاس دوبارہ سے یہاں پہ عربی بول چال آ گئی ہے، تو اس کو مسز ندیم آپ سوال کر لیں اور سسٹر یہ جو ہیں سندھو، ڈاکٹر سندھو کے نام سے آپ جواب دیتے ہیں. جی سسٹر جلدی جلدی کریں. حال سمیع، نام سمیہ، حال سمیع، حال سامیع، نام سمیع، حال سمیتا، نام سمیت، سمیتو، سمیتو. سمیتو، حال سمیت، نام حال سمینا. سمیتو. جی ہاں، تو نام سے مراد جی ہاں، حل سے مراد کیا اور ماں سے مراد نہیں. ٹھیک ہے، یہ آپ نے جی یاد رکھنا ہے. اب نیکسٹ ہمارے پاس یہاں پہ اگین القرآن. اب یہ اصلی حالت میں ہے تو یہ جو ہے کرنے والا ہے اصلی حالت کے آخر میں دو پیش، ٹھیک ہے، تنوین میں. اور اگر اس کو ہم ایز این آبجیکٹ یوز کر رہے ہیں تو پھر اس پہ جو ہے جس پہ اثر پڑ رہا ہے تو آخر میں دو زبر یا دو زیر ہوں گے، القرآن. ٹھیک ہے، القرآن نہیں ہوگا اس میں. یہاں پہ اس کی اگزامپل دیکھ لیں آپ، حل سمع القرآن. ٹھیک ہے، کیا اس نے سنا قرآن کو؟ نام سمع القرآن، جی ہاں اس نے سنا قرآن کو. حل سمع القرآن، نام سمع القرآن. حل سمیت القرآن، کیا آپ نے سنا قرآن کو؟ نام سمیت القرآن، جی ہاں میں نے سنا قرآن کو. تو یہ ایز این آبجیکٹ یوز ہو رہا ہے قرآن یہاں پہ، ٹھیک ہے، جس پہ اثر پڑا ہے، جس کو سنا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، حل سمیتم القرآن، نام سمینا القرآن. جی ہاں سسٹر زائدہ آپ سوال کریں اور سسٹر افشین آپ جواب دیں جلدی جلدی سے. جی هل سمع القرآن؟ نعم سمع القرآن، هل سمع القرآن؟ نعم سمع القرآن، هل سمعت القرآن؟ نعم سمعت القرآن، هل سمعتم القرآن؟ نعم سمعنا القرآن. ماشاء اللہ جزاک اللہ. ٹھیک ہو گیا. نیکسٹ دیکھ لیتے ہیں، لاسٹ ٹو ہماری رہ گئی ہیں اس میں. علما اس نے جانا، علم ان سب نے جانا، علمتا آپ نے جانا، علم تو میں نے جانا، علم تم آپ سب نے جانا، علمنا ہم سب نے جانا. جی سسٹر فرزانہ آپ دہرائی کروا دیں اس کی جلدی سے. جی سسٹر فرزانہ، چلیں کوئی اور کروا دیں. بردر طارق آپ کروا دیں. جی بردر میں کروں؟ اخلاق احمد آپ کروائیں. جی آپ کروائیں جو بھی ہیں سسٹر یا بردر. جی عالمہ اس نے جانا، عالمو ان سب نے جانا، علمتا آپ نے جانا، علمتو میں نے جانا، علمتم آپ سب نے جانا، علمنا ہم سب نے جانا، علمت اس عورت نے جانا. علمت، ہاں علمت اس عورت نے جانا. ٹھیک ہو گیا ماشاء اللہ جزاک اللہ. نیکسٹ یہ بھی سیم ہی ہے، بس ان کو آپ نے دھیان رکھنا ہے ان کے معنی میں. عملہ اس نے عمل کیا، عملون سب نے عمل کیا، عملتا آپ نے عمل کیا، عملتو میں نے عمل کیا، عملتم آپ سب نے عمل کیا، عملنا ہم سب نے عمل کیا، اور عملت اس عورت نے عمل کیا. ٹھیک ہے جی ڈاکٹر ریحانہ آپ دہرائی کروا دیں اس کی جلدی سے. عمیلہ اس نے عمل کیا، عمیل ان سب نے عمل کیا، عملتا آپ نے عمل کیا، عمل تو آپ میں نے عمل کیا، عمل تم آپ سب نے عمل کیا، عملنا ہم سب نے عمل کیا، عمیلت اس عورت نے عمل کیا. جی ماشاء اللہ جزاک اللہ. یہ اب ہم نے دیکھ لیا کہ فعل کے چار اہم نمونے. ابھی تک ہم نے فعل ماضی کی دہرائی کی ہے میڈ کوئز میں، جیسے کہ فاتحہ، نصرہ، ضرب اور سمع. اس کے بعد ہم جو ہے نیکسٹ میں آفٹر میڈ کوئز انشاءاللہ جو ہے وہ فعل مضارع اور فعل امر کی اس کو پڑھیں گے. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ ہماری دہرائی کی کلاس کا اختتام ہوتا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سر اجاز جو ہے وہ آپ کو اورینٹیشن دیں گے، ٹھیک ہے، کوئز کی. تو پلیز کلاس جو ہے وہ آپ ڈسکنیکٹ مت کیجیے گا. جی سر. جزاک اللہ جی سسٹر، دونوں سسٹر کا بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. ماشاءاللہ بہت اچھی انہوں نے ریویژن کروائی ہے. تو میں امید نہیں تھی کہ ماشاءاللہ مجھ سے میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھی انہوں نے ریویژن کروا دیا آپ لوگوں کو. اور تھوڑا سا ٹائم کا ایشو ہے، کوئی بات نہیں، ٹائم اوپر نیچے ہو جاتا ہوتا ہے. جی سلائڈ کلیئر جزاک ہے تو اللہ ہم خیر سر، کریڈٹ چل گوز ٹو یو سر. آپ لوگوں نے اتنا اچھا پڑھایا ہے تو بہت شکریہ. چل جزاک اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. جی آپ
کا اب مڈ کوئز آ گیا. جو لوگ اسپیشلی فرسٹ ٹائم کر رہے ہیں تو اس کو ذرا غور سے سن لیں کہ مڈ کوئز میں کس طریقے سے پیپر آتا ہے اور کس طریقے سے ہم نے کرنا ہے. اس کے سارے ریویژن وغیرہ آپ لوگوں نے کر لیا ہے, بڑے اچھے طریقے سے آپ نے اس کو ریوائز کر لیا ہے. اچھا, اس کے اندر یہ ہوگا کہ ٹوٹل اس کے جو نمبر ہے نا وہ 80 نمبر ہے, یعنی کہ 80 نمبر کا یہ پیپر ہوگا اور اس میں کویشچن تقریباً 73 ہوں گے. مطلب کچھ ٹیبلز وغیرہ ہوں گے, اس سے تھوڑا سا وہ ہوگا. یہ آپ 20-25 منٹ میں لوگ کر لیتے ہیں, 45 منٹس میں میکسیمم کر لیتے, تو آپ کو اس کے کتنا ٹائم دیا جائے گا؟ 2 گھنٹے 120 منٹ آپ کو دیے جائیں گے. 8 بجے سے لے کے 10 بجے تک ہوگا. آپ کو پتہ ہے 11 نومبر کو انشاءاللہ ہمارا مڈ کوئز جو کہ کل رات کو ہوگا. ٹھیک ہے, باقی اپنے فون کو چارج کر لیں, ڈیوائسز وغیرہ اپنی چارج رکھیے گا. یہ نہ ہو کیونکہ ٹائم بونڈیڈ ہے, بالکل ویسے ہی ہوگا جیسے آپ نے پہلے وزٹس کر رہے ہیں. لیکن اس کے اندر یہ ہے کہ 8 بجے سے لے کے رات 10 بجے تک پاکستان سٹینڈرڈ ٹائم کے مطابق اس کو ہم اوپن کریں گے اور 10 بجے اس کو ہم کلوز بھی کر دیں گے. تو لہٰذا اس دوران کوئی انٹرنیٹ کی کنٹینیوٹی کو کوشش کیجئے, کوئی مسئلہ نہ بن جائے. تو مطلب کہ ڈیٹا وغیرہ بھی ڈلوا لیجئے گا, کسی طریقے سے اس کو وہ مینیج کرنا ہے آپ نے. تو آپ نے اس کو رکھنا ہے جی اٹ از بیٹر. سب سے بہترین یہ ہے کہ آپ اپنا سب سے پہلے وہاں پہ نام نہ لکھیں. آپ اس کو سالو کریں, سالو کرنے کے بعد نیچے آ جائیں, پھر آپ اوپر جائیں, اوپر جا کے نام لکھیں. پھر ایک ایک کو کیا جی آپ چیک کرتے جائیں, کوئی غلطی تو نہیں ہوئی, کوئی مسٹیک تو نہیں ہوئی, کوئی رہ تو نہیں گیا. تو اس طریقے سے آپ پھر اینڈ میں جا کے سبمٹ کریں, اور سبمٹ کے بعد اس کا اسکرین شاٹ لے لیں اور اپنے پاس اس کو محفوظ بھی رکھیں. اپنے اسکور کو ویو کریں اور اسکرین شاٹ لے لیں. تو آپ نے اس کو کیا کرنا ہے, لینڈسکیپ کے اندر رکھنا ہے. ٹھیک ہے جی, جس طرح یہ موبائل ہے, موبائل کو آپ نے کیا کرنا ہے, اس طریقے سے رکھنا ہے. ٹھیک ہے, یعنی کہ اس طریقے سے آپ نے موبائل کو رکھنا ہے, نہ کہ اس طریقے سے کچھ چیزیں جو ہے نا بیچ میں سے مس بھی ہو جاتی ہیں. تو آپ کوشش کیجئے گا کہ اس میں زوم ان زوم آؤٹ کر لیں. جیسے فالتا, فالتو اور فعالت, اس کے اندر فرق کرنا تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے. تو اگر آپ کو کلک نہیں نہ ہو رہا تو آپ نے اس کو جو لنک ہے اس کو ریفریش کر لیں. ریفریش سے مراد یہ ہوگا کہ آپ اس کو دوبارہ بند کر کے چلائیں گے تو وہ دوبارہ چلنا سٹارٹ ہو جائے گا. ٹھیک ہے, اس میں کوئی کسی قسم کا ایشو نہیں آئے گا, کہ اگر آپ سمجھ رہے ہیں کوئی ایشو آ جائے گا, کوئی کسی قسم کا ایشو نہیں آئے گا. وہیں سے جتنے کا آپ نے سالو کیے ہوں گے اتنا ہی وہاں سے وہ دوبارہ سے سٹارٹ ہو جائے گا. آپ وہاں سے اس کو کر بھی سکتے ہیں. جی, اس کے بعد زوم ان زوڈر کر کے آپ کو اس کے حرکات وغیرہ کو لازمی غور کیجیے گا. ان کیس آپ اینی ٹیکنیکل پرابلم کو مسئلہ ہو جائے تو میں انشاءاللہ حاضر ہوں. میرے اس نمبر پہ آپ کانٹیکٹ کیجیے گا. تو پھر اگر کوئی ٹائم 10-15 منٹ اوپر دینا پڑے تو ہوگا. سلیبس جو ہے نا, جو ہم نے پڑھا ہے آج تک, جس کی ریویژن بھی کروا دی میری سسٹرز نے, سلیبس ہوگا لیسن نمبر 1 سے لے کے 11 تک, دونوں پارٹ ہوں گے, گرامر اور قرآن پارٹ بھی اور گرامر پارٹ بھی ہے. جنرل اس میں کانٹیکسٹ وغیرہ سلیکٹ دا کریکٹ آپشن ہوگی. عربک ٹو اردو ہوگا, اس کے ورڈز ہو سکتے ہیں, سینٹینس ہو سکتے ہیں, اردو ٹو عربک ہو سکتا ہے, جیسے ہم اپنی ورک بک میں کرتے آئے ہیں. عربک ٹو عربک آنسر کویشچن ہوں گے تو وہ عربک ٹو عربک میں ہوں گے. یس اور نو آپ نے اس میں لکھنا ہوگا. ٹیبلز آپ کوشش کیجئے اچھے سے یاد کر لیجیے گا. ٹوٹل ہم نے ابھی تک ماضی وغیرہ کیے ہوئے, پارٹس آف ورڈز جیسے اسم فعل حرف وغیرہ, اس کو دیکھیے. اوڈ ون جو ہے نا, اس کے اندر لوگ تھوڑا سا پھنس رہتے ہیں. اس میں اگر کوئی ہے مسئلہ تو میں آپ کو اس میں تھوڑے سے آج کوشش کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھا دوں. ریکنائز کرنا ہے آپ نے اسم فعل حرف کی بنیاد پر. کس پہ کرنا ہے؟ اسم فعل حرف. سب سے پہلے آپ نے اس میں آپشن دیکھنی ہے کہ اس میں سے کوئی اسم فعل حرف کی بنیاد پر الگ تو نہیں ہو رہا. یعنی کہ پاسبل ہے کہ اس میں اگر 4 دیے ہوئے, یا چلے میں 3 کی بات کرتے ہیں, اگر 3 آپشن ہوں تو اس میں سے ہو سکتا ہے 2 اسم ہوں 1 فعل ہوں. یہ بھی ہو سکتا ہے 2 اسم ہوں 1 حرف ہو, تو اس حرف کو آپ نے علیحدہ کرنا ہے, اس کو الگ کر دینا ہے. یہ بھی پاسبل ہے کہ اسم ایک ہو, حرف جو ہے نا فعل 2 ہوں, تو آپ نے اس کو الگ کر دینا. ہو سکتا ہے 2 فعل ہوں, حرف 1 ہو, اس کو آپ نے الگ کر دینا ہے. اس طرح ہو سکتا ہے کہ 2 حرف ہو اور 1 فعل ہو, تو آپ نے فعل کو الگ کر دینا. ہو سکتا ہے 2 حرف ہوں 1 اسم ہو, تو الگ کرنا. سب سے پہلے آپ نے اس بیس کے اوپر اسم فعل حرف کی بیس پہ آپ نے اس کو سیپریٹ کرنا ہے. پھر سیکنڈ آپ نے جانا ہے, اگر فرض کریں سارے کے سارے آپ کو اسم نظر آ رہے ہیں, سارے کے سارے فعل نظر آ رہے ہیں, سارے کے سارے حرف نظر آ رہے ہیں, تو پھر آپ ریکنائز کریں گے اس کو سنگولر پلورل, یعنی کہ واحد جمع کی بنیاد پر. کس کی؟ پھر آپ واحد جمع پہ جائیں گے.
یعنی کہ ہو سکتا ہے کہ سارے کے سارے آپ کو نظر آ رہے ہوں اسم ہوں. اگر 4 کی بات کریں 3 ہو سکتا ہے واحد ہوں 1 جمع ہو، اور ہو سکتا ہے کہ 3 جمع ہوں 1 واحد ہو. تو آپ نے اس بیس کے اوپر پھر سیکنڈ آپشن پہ جانا. اسی طرح فیل ہو سکتے ہیں سارے کے سارے 3 واحد ہوں 1 جمع ہو، اور ہو سکتا ہے کہ 3 جمع ہوں 1 واحد ہو. جو 1 ہوگا اس کو آپ نے اس کو الگ کر دینا ہے. پھر آپ نے جب آپ دیکھ رہے ہیں جی سارے کے سارے حصوں میں سارے کے سارے سنگولر ہیں، اب ہم کہاں جائیں؟ پھر آپ نے مذکر مونس جینڈر کی بیس پہ اس کو سیپریٹ کرنا ہے. ہو سکتے ہیں کہ وہ سارے کے سارے کیا ہوں اسم ہوں، ہو سکتے ہیں وہ سارے کے سارے سنگولر ہوں. پھر آپ نے جینڈر پہ جانا ہے. ہو سکتا ہے کہ اس میں سے 3 جو ہیں کیا ہوں گے مذکر ہوں گے اور 1 مونس ہوگا. ہو سکتا ہے 3 مونس ہو 1 مذکر ہو. اسی طرح فیل بھی ہو سکتے ہیں، سارے کے سارے فیل ہوں اور سارے کے سارے پلورل ہوں یا سنگولر ہوں. پھر آپ نے جینڈر کی بیس پہ جانا ہے. ایک دم سے آپ نے جینڈر پہ نہیں جانا. مڈ کوئز ایک ایگزام ہے، اس میں آپ کسی جگہ سے مدد نہیں لے سکتے، نہ بک سے لے سکتے ہیں، نہ پی ڈی ایف سلائیڈ سے، نہ کسی سے پوچھ سکتے ہیں، نہ آپ کسی بک سے ریفرنس لے سکتے ہیں، اور نہ ہی ویڈیو شیڈیو. اس وقت آپ ٹوٹلی اس کو بند کر دیں گے. ٹھیک ہے جی. اٹ از ناٹ این اوپن بک نہیں ہے. اٹ I will be not looking at your but میں آپ کو نہیں دیکھ رہا ہوں گا، لیکن اللہ is always watching all of us all the time and all the places. ہر جگہ ہر ٹائم اللہ اویلیبل ہے. تو کسی جگہ پہ دیکھنا میں اللہ be your guide and support. best of luck. میری وشز آپ کے ساتھ ہیں جی. میری خواہش ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ نمبر لیں. انشاءاللہ all of you will perform very well in quiz. بہت اچھا آپ لوگ اس کو پرفارم کریں گے. ٹھیک ہے جی. تو بہرحال اس طریقے سے آپ کا کوئز ہوگا. آپ کوشش کیجیے گا بالکل حمل کے ساتھ اس کو آپ سوالو کیجیے گا. کسی جلدی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کسی قسم کے اس میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. تسلی کے ساتھ کیجیے گا جی. ٹھیک ہے جی. اب اگر کسی کا کوئی سوال ہے تو کر لیں، یا میں پھر ایک دفعہ آپ کو تھوڑا سا بتا دوں اس کے بارے میں آگے جو ابھی ہم کہہ رہے تھے. دعا کریں. اچھا اس کے اندر تھوڑی سی آپ کو ابھی یہ سسٹر نے بڑے آپ کو بتایا جی کہ النار جو ہے نا، سوری النار کیا ہے؟ منس ہے. اس میں کوئی آپ کو نشانی نظر نہیں آ رہی، جس طرح ہم نے گول تا یا الف تا کی بات کی ہے نا، تو اسی طرح دنیا کی انہوں نے بات کی تھی. یہ دونوں کیا ہے؟ منس ہے. ٹھیک ہوگا. اس کو آپ ذرا غور سے یاد رکھ لیجئے گا. ٹھیک ہے جی. اسی طرح اولائکا اور ہاذا یہ سارے بھی اسم ہیں. ضمیریں جتنی ہیں ہوا ہم وغیرہ یہ ساری کیا ہیں جی؟ اسم ہیں. اس طرح ہو ہم وغیرہ یہ ساری کیا ہیں جی؟ ضمیریں جو ساری کیا ہوں گی؟ اسم ہوں گی. اب تھوڑا سا مجھے بتائیے گا، میں اگر یہاں پہ بات کرتا ہوں جی درابا، بلکہ اس کو کہتے ہیں دربت، دربتا دربتا. علم علم علمنا، اور اس طرح میں کہتا ہوں دربتم. تو اس میں کون سا آپ سیپریٹ کریں گے جی؟ سر دربتا. سر وہ مونس ہے، اس کو الگ کریں گے، باقی سارے مذکر ہیں. کون سی میری بہن کون سا مونس ہے؟ ذرا بس بات تو میں نے سر کہا 3 جو دربتا ہے. ہے دربتا ہے. ایک منٹ سر ذرا کی تو وہ کر لینا. دربتا تا کے سر اوپر وہ زبر. واحد ہے اور باقی سارے جمع ہیں. یہ واحد ہے، یہ سارے کے سارے جمع ہیں. سب سے پہلے ہم نے دیکھنا ہے اسم فعل حرف. اسم فعل حرف. اب یہ دیکھیں سارے کے سارے آپ کو فعل نظر آ رہے ہیں. ٹھیک ہوگا جی. یہ کیٹیگری میں ہے. کوئی اسم نہیں ہے جو ہم اس کو علیحدہ کر دیں، کوئی حرف نہیں ہے جس کو ہم علیحدہ کریں. اب جب سارے کے سارے فعل ہیں، سیکنڈ آپشن کہی ہم نے واحد جمع کی. ٹھیک ہے. اب ہم واحد جمع کو، یہ دربتا جو ہے نا آپ نے مارا، یہ واحد ہے، یہ بھی جمع ہے، یہ بھی جمع ہے، اور یہ بھی جمع ہے. ٹھیک ہو گیا جی. تو لہٰذا اوڈ ون میں کیا آئے گا؟ یہ آئے گا. منس پہ تب جائیں گے اگر یہ دربت ہوگا، تب بھی ویسے یہ ہو جانا تھا، لیکن اس پہ زبر ہے. زبر ہے. میں نے بار بار اس پہ زور دیا ہے کہ ضرب ہے.
چلیں ایک آدھی اور پریکٹس کر لیتے ہیں کوئی. چلیں اس کو دیکھتے ہیں جی ہم. کیا جی سامعو. سامعو ٹھیک ہو گیا جی. سامعو یہ فو ون. اور جی الصمد. اور اگر میں بات کروں جی النار، یہ دیکھیں یہ مؤنث ہے. اب مجھے بتائیں جی کون سا الگ کریں گے؟ سمیع. سمیع کیونکہ باقی سارے اسم ہیں اور یہ فعل ہے. سمیع فعل ماشاء ہے. اللہ جی، بہت زبردست جی. یہ فعل ہے، کفون اسم، ال لگا ہوا ہے اسم، اس میں بھی ال لگا ہوا ہے اسم. لیکن میں نے کوشش کی آپ کو کہ جی مؤنث ہے، لیکن آپ کیوں آگے نہیں گئے؟ سب سے پہلے آپ نے رہنا ہے اسم فعل حرف پر. اس بنیاد پر آپ نے دیکھا تو آپ کو پتہ چل گیا یہ فعل ہے، باقی سارے کے سارے اسم ہے. تو آپ نے پہلا کیٹیگری میں اس کو الگ کر دیا، نہ کہ آپ نے مؤنث پہ چلے گئے. ٹھیک ہے، مؤنث کی کیٹیگری سوچنا نہیں ہے. اگر مؤنث آگے لوگ کیا کرتے ہیں، مؤنث آگے اس کو الگ کر دو، اس کو الگ کر دو. ٹھیک ہو گیا جی. تو یہ برحال انشاءاللہ اسی طرح کا ہوگا. چلیں مؤنث والا بھی اگر کوئی. ٹھیک ہے جی. تو اس طریقے سے آپ نے اس کو کرنا ہے، اس کے اندر پریشان نہیں ہونا ہے. یہاں ہم اللہ سے دعا کرتے ہوئے ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے، پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.